ट्रू वाटर मुस्लिम ने साहब सवाल पूछना है भाई, ट्रू मुस्लिम ने सवाल गो, पूछना है, म्यूट लो गोलियां उसको। वाटर खाने साहब की तो हमने कसम खाई वाटर है। साहब सुन भी ले, आपसे एक सवाल पूछ सकता हूँ? पहले आप मेरे से सलाम दुआ लें। क्या हाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी तबीयत है आपकी? अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ जी, आप पूछें जी सवाल। अच्छा, सवाल ये है कि अभी वो आप बात कर रहे थे ना अकीदे की, हज़रत ईसा हम्म। अलैहिस्सलाम आसमान पर हैं और कब आएंगे वगैरह वगैरह। तो हाँ जी, मैंने हाँ सुना जी। है कि मिर्ज़ा साहब की एज 52 साल तक, मिर्ज़ा साहब का भी यही अकीदा था कि हाँ ईसा जी। अलैहिस्सलाम आसमानों पर ज़िंदा मौजूद हैं और वापस तशरीफ़ लाएंगे। हाँ तो जी। फिर 52 साल के बाद मिर्ज़ा साहब ने ये जो अकीदा चेंज किया, ये अच्छा किसके जी। कहने पे किया, क्यों किया, इसके पीछे क्या हिकमत अमली थी, क्या राज था? इसके पीछे फिर हिकमत उन्होंने अमली और ये राज अकीदा इतना मतलब आसान बदल है दिया, कि ईसा अलैहिस्सलाम को वफ़ात दे दी और कहा कि वो तो फौत हो गए हैं। तो पहले बिल्कुल तो सही। मिर्ज़ा साहब भी यही अकीदा रखते थे ना कि वो ज़िंदा हैं, हयात हैं। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही अच्छा, है। ये भी दो राय होगी ना मिर्ज़ा साहब की, मतलब है इसमें भी तनाकुस पाया जा रहा है। इसको आप कौन तनाकस सी नहीं मिर्ज़ा कहते, साहब की इसको बात को तरक्की मान रहे हैं, कहते पहली हैं। वाली को या बाद वाली को? जी भाईजान, बात दरअसल ये है, इसको तनाकस नहीं कहते, इसे तरक्की कहते हैं। ठीक है। अच्छा। वो बात ये है कि जैसे आपने सोचना आजकल शुरू किया हुआ है ना, तो अल्लाह ताला इंशाल्लाह आपको रूहानी तरक्की देगा। और जब रूहानी तरक्की देगा तो आप अहमदियत की तरफ ही आएंगे। तो और मैंने अगर क्या आपको सोचना रूहानी, शुरू किया, ये बता दे थोड़ा सा। हाँ जी, जब आप दीन की सच्चाई सोचनी शुरू करते हैं ना, तो फिर आप हम्म। मौलवियों के चुंगल से निकलते हैं। ये जो जाली इस्लाम की तारीफें और वो तफसीरें करके बैठे होते हैं ना, फिर आप उनसे जान छुड़ाते हैं और हक की तरफ आते हैं। ये क्योंकि बात मजहब आपकी जो है ना वो दुरुस्त है, एक लेकिन मजाक मैं नहीं। किसी मौलवी की पैरवी नहीं करता, मैं सिर्फ कुरान और हदीस को मानता हूँ। कोई भी मौलवी मुझे कुरान और हदीस से हट के कोई बात बताएगा अपनी बात अपनी तरफ से, तो वल्लाह जी मैं हदीस की बात को अपने सीने से लगा लूँगा, मौलवी की बात को पटक के दीवार के साथ मारूंगा। मैं किसी बिल्कुल सही मौलवी है। को नहीं मानता। तो फिर अल्लाह ताला ने जब उनको हदायत दी और उनको कशफी तौर पर और इल्हामी तौर पर अल्लाह ताला ने बताया ना कि ईसा इब्ने मरियम फौत हो चुके हैं और तुम उनके रंग में रंगीन होकर आए हो, तो उन्होंने ये सोचना शुरू किया कि ये तो मैं तो सारी जिंदगी उनको जिंदा समझता रहा हूँ और आसमान पे जिंदा समझता रहा हूँ। तो फिर उन्होंने जब कुरान पाक पढ़ा तो उन्होंने देखा कि वहां तो साफ साफ लफ्ज लिखे हुए हैं, तवफ़ैतनी और मतवफ़ी का। तो उन्होंने कहा कि ये तो सारा वक्त मौलाना हजरात और जो नाम नेहाद आलिम, असली आलिम नहीं, नाम नेहाद आलिम जो हैं, जो कहते हैं सीना बसीना हमारे तक क्या तफसीरें लिखा हुआ है पहुंची हैं, कुरान पाक में, क्या उन्होंने लिखा तो हुआ है? उन्होंने तो हमसे झूठा मतलब बताया। जब लफज ही एक वफात मिनट का है। वाटर, और ठहर जो शहनिया यार, साहब, बंदे नाल गल करन दे, नहीं जो बात में आपने बात। खुरम दलील यार, हम भी दरमियान समझ में लेना, बात हम नहीं सुन रहे हैं। काटते। मैनू फिर थले ला खुरम छोड़ो बात जो मैं नहीं दलील काटते। समझ नहीं, आप बात कर रहे हैं, यार मुझे देखो, समझने तो नीचे देना फिर। उतारने की धमकियां, यार आज मुझे नीचे उतारने की नहीं, धमकियां नहीं मिलेंगी। वाटर मैं साहब, अपने आप वो को कह रहा आप हूँ। जो कुरान का हवाला दे रहे हैं, बात कर रहे हैं, उसका हवाला दे देना। कुरान में क्या लिखा हाँ है, किस जी, आयत में आपने लिखा पढ़नी है, है किस सूरत सूरा में मायदा, लिखा है? सूरत मायदा खोले आयत भाई नंबर सूरत मायदा, खोले 117। और खोले फिर खोले आपने खोले। सूरह आले इमरान की आयत में देखनी है जहां पे लिखा हुआ है इन्नी एक एक मतवफी करके का। खोल लो, एक एक करके खोल लो ना। तो ट्रू मुस्लिम साहब, जब आपने वो पढ़ी दोबारा, तो आपने देखा आपकी तो दुनिया ही बदल चुकी हुई है। तो आपने तो देखा कि मुस्लिम जिस खोल यार शख्स को सूरह हम मायदा। आसमान पर जिंदा मान रहे थे, उसको तो अल्लाह ताला खुद कुरान पाक में कह रहा है कि वो फौत हो गया हुआ है। तो आपने ये बात फिर कोई राज नहीं रखी और खुल के लोगों के सामने और मुसलमानों के सामने रखी, भाई हजरत ईसा तो फौत हो चुके हैं कुरान पाक के मुताबिक। ठहर जो यार, तुम्हारे सवाल का भी जवाब देते हैं, ट्रू मुस्लिम साहब से रिस्पांस लेने दे। ठहर जो, एक मिनट सांस तो लो, मेरी अभी बात मुकम्मल नहीं हुई। मेरी बात नहीं मुकम्मल हुई। यार ये क्या बंदे हैं यार, दरमियान में ही बोल पड़ते हैं। अच्छा, ट्रू मुसलमान वाटर साहब, सूरह मायदा आयत कितनी दसी है? आयत नंबर 117 खोलें जनाब।
117 ود اردو ٹرانسلیشن. یہ سب تو جی پہلے سر. کھلی ہے جی جناب دعوت اسلامی والے ویب سائٹ. سر آپ قرآن.com کھول لیں, انٹرنیشنل کھولیں نا ترجمے, چلے ایسے ترجمہ ہی قرآن.com لکھنا ہے، کھولیں. کوئی بات نہیں. یہ آ گیا جی 117. جی جی پڑھ کے سنا پہلے سورت. نہیں, آپ آیت صرف آیت نمبر 117 پڑھ کے لیں. نہیں پہلے آیت عربی پڑھا پھر ترجمہ پڑھا. ہاں جی, جیسے آپ کو آسانی ہوتی چلو ہے, پھر جیسے ایک حسینی صاحب عربی 10 ترجمہ 15 خود کر لیتے ہیں. جی جی پڑھیے. پیارے بھائی, یہ تو کچھ اور آیتیں پڑھ رہے ہیں آپ, یہ وہ تو نہیں ہے. نہیں وہ اصل میں نا یہ 117 آیت ہے نا, تو یہ پوری صورت کا ترجمہ ہی لکھا ہوا ہے. چلو میں اس کو نا آپ کو ترجمہ پڑھ کے سنا دیتا ہوں, کیونکہ عربی تو ویسے بھی اب میں سے اکثر بندوں کو نہیں آتی نا, اس کا ترجمہ نہیں کر پائیں گے. ہاں اگر آپ کہتے ہیں تو 117 میں نا اس کا ترجمہ, اس کی عربی بھی آپ کو سنا سکتا ہوں. جی جی, ڈائریکٹ ترجمے پہ آ جائیں. میں نے تو جیسے آپ بہتر سمجھیں تم بھائی. سے وہی کہا تھا جس کا تو نے مجھے حکم دیا تھا کہ اللہ کی عبادت کرو, جو میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے, اور میں ان پر مطلع رہا جب تک ان میں رہا, پھر جب تو نے مجھے اٹھا لیا تو تو ہی ان پر نگاہ رکھتا تھا, اور تو ہر شے پر گواہ ہے. تو نے جی, ان کو اٹھا لیا, اس میں تو یہی بات نظر آ رہی ہے, اٹھا لیا. تو وفات کا مطلب اٹھا لیا کب ہوتا ہے؟ ولما توفیت ہے, نہیں اس کا کیا مطلب ہے؟ ہاں جی, ہاں, اٹھا جب لیا. تو نے مجھے وفات دی, جب تو نے اچھا مجھے وفات وفات دی. دی, اٹھا لیا والا کا مطلب یہ دوسری آیت میں سے لیتے ہیں, ورافعوں کا لیا والی میں سے. اچھا اس اٹھا لیا سے کیا مراد ہے؟ اس اٹھا لیا سے مراد ہے کہ 2 نمبری کی ہوئی ہے ترجمہ کرنے والے نے. اٹھا لیا کی جگہ کیا آنا چاہیے تھا؟ متوفی کا مطلب جو ہوتا ہے نا, توفیتنی, کہ تو نے مجھے وفات دی. اچھا تو یہاں پہ یہ لوگ جو ہے نا, یہ جھوٹا ترجمہ اپنی طرف سے کر کے نا اپنے غلط عقائد کو نا طاقت دینے کی کوشش کرتے ہیں. اچھا, توفی کا کیا معنی ہوتا ہے؟ فوت کرنا. تو پوری نے مجھے فوت فوت کیا. فوت کرنا کیا ہوتا ہے؟ نعمت دینا. فوت کرنا کیا ہوتا ہے؟ فوت کرنا کیا ہوتا ہے؟ فوت ہمارا اردو کا لفظ نہیں ہے. جیسے ہمارے والدین کو اللہ تعالیٰ نے فوت کیا نا عمر صاحب, اسی طرح حضرت عیسیٰ بھی یعنی فوت مر ہوئے. جانا. جیسے رسول پاک کا وصال ہوا نا, اسی طرح ہی. اچھا, توفی کا معنی ہوتا ہے موت آ جانا, جی جی مر جانا, جی, یہی کہہ رہے ہیں نا؟ ہاں جی. اچھا, عیسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا؟ فلما توفیتنی, پڑھنا ذرا, ترجمہ پڑھنا ذرا دوبارہ. کیا نام ہے آپ کا؟ کیا ٹرو کرنا ہے؟ مسلم صاحب, جب آپ قرآن.com کھولیں گے نا تو اس پہ جی 8 10 ترجمہ کرنے والے لوگوں کے ترجمے ہیں, اچھا اور یار چلو بہت مرزائیوں سارے کا لوگوں نے ترجمہ پڑھ کھل دو. کے ترجمہ کیا ہوا ہے فوت ہونے کا, کھل کے یار ترجمہ کیا مرزائیوں ہوا ہے کا وہاں پہ ترجمہ, وفات کا. مرزائیوں کا ترجمہ پڑھ دو یار, چھوڑ دو. جو مرزائی کرتے مرزائیوں وہ کا ترجمہ نہیں, آپ کے اپنے مسلمانوں نے بھی فوت ہونے کا ہی ترجمہ یار کیا اگر ہوا ہے. فتح مسلمان محمد مانیں گے, جلندری نے بھی مسلمان کیا جانے, ہوا ہے.
اچھا ٹھیک ہے، میں کہہ رہا ہوں اس کا ترجمہ بتائیں دوبارہ ذرا مجھے، مردائیوں والا ترجمہ بتا دیں شاعری صاحب۔ الاسلام.org ان کی جو ویب سائٹ کے اوپر قرآن کا ترجمہ ہے اس آیت کا، وہ پڑھوں؟ جدھر سے مرضی پڑھ دیں، کوئی ادھر سے پڑھ دیں۔ سورہ مائدہ تھی آیت 117 لو جی، انہوں دی ویب سائٹ سے آ گیا جی، انہوں نے ترجمہ کیتا ہے اور یاد کرو جب عیسیٰ ابن مریم سے کہے گا کہ کیا تو نے لوگوں سے کہا تھا کہ مجھے اور میری ماں کو اللہ کی سوائے اور معبود بنا لو، ہاں ٹھیک ہے؟ اور وہ کہے گا پاک ہے تو مجھ سے ہو نہیں سکتا کہ ایسی بات کہوں جس کا مجھے کوئی حق نہ ہو، اگر میں نے وہ یہ بات کب کی کہی۔ بات ہو رہی ہے؟ یہ کب کی بات ہو رہی ہے؟ اچھا انہوں دی 117 جڑی آیت ہے سورہ مائدہ دی، یہ تے ہور کچھ اتنے لکھی ہے؟ آپ 118 پڑھے نا ہمارے انہوں والے نے کی، جی ایک ایک نمبر بسم اللہ کا نمبر ہوتا ہے، ایک اچھا نمبر 118 بسم اللہ کا ہوتا ہے، ایک نمبر آپ بات 118 118 پڑھ سے لیں۔ آ گیا، ہاں انہوں نے بالکل۔ قرآن ہو رہا ساڈا اچھا ہاں آ گیا، میں نے تو قرآن ہی ہو رہے جی، بسم اس اللہ کے لکھی سوا ہے کچھ ساڈے نہیں قرآن کہا میں۔ جو تو نے مجھے حکم دیا کہ اللہ کی عبادت کرو جو میرا رب ہے اور تمہارا رب ہے، اور میں ان پر نگران تھا جب تک میں ان میں رہا، بس جب تو نے مجھے وفات دے دی، کہانی مکی۔ فقط یہ ایک تو ہی۔ یہ کب کی بات ہو رہی ہے؟ کون کہہ رہا ہے اور کب کہہ رہا ہے؟ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں نا۔ کب کہہ رہے ہیں؟ نہیں حضرت صاحب جڑا ترجمہ پہلے کر رہے سن جے اورے تے جائیے تے حضرت صاحب پھر تے انہاں نوں وفات پھر قیامت والے دن بھی نہیں ہوئی۔ یہ اچھا عیسیٰ علیہ السلام جڑے دس رہے نا اپنے کوارٹر صاحب، جی بھائی، بس تو نے مجھے وفات دی تو ایک کس لیے ہاں کہہ رہے جی، ہیں، کنوں کہہ رہے ہیں؟ آسمانہ مطلب فوت ہونے تو پہلے کہہ رہے ہیں بعد کہہ رہے ہیں؟ جس لئے انہوں نے وفات دے دیتی یہی تو وہ کس طرح کہہ سکتے ہیں تو نے مجھے وفات دے دی؟ بھائی وفات شدہ لوگوں کی روحیں تو اللہ تعالیٰ کے پاس ہی ہوتی ہیں نا، جی تو وہ جب اس سے سوال کریں گے اللہ تعالیٰ تو وہ جواب دیں گے، چاہے وہ کیا جواب دیں گے؟ کیا جب جواب کہ دیں گے جب ڈاکٹر تو نے صاحب؟ مجھے وفات دے دی تو تو ہی ان کا نگہبان تھا، اس کا کیا مطلب ہے؟ کہ جب تو نے مجھے، اللہ تعالیٰ ان پر سے سوال پوچھیں گے نا کہ کیا تم نے لوگوں کو کہا کہ مجھے اور میری ماں کو جو ہے وہ سمجھ لو، رب سمجھ لو، ٹھیک ہے نا؟ میں نے ان سے ٹھیک ہے۔ کچھ نہیں کہا بجز اس کے جس کا تو نے مجھے حکم دیا تھا، یہ کہ خدا کی عبادت کرو جو میرا اور تمہارا سب کا پروردگار ہے، اور جب تک میں ان میں رہا ان کے حالات کی خبر رکھتا رہا، جب تو نے مجھے دنیا سے اٹھا لیا اور وفات دی تو تو ان کا نگران تھا اور تو ہر چیز سے خبردار ہے، تو بس ٹھیک ہے، جب وہ دنیا سے چلے یہ گئے عیسیٰ علیہ ختم السلام ہو گئی۔ یہ عیسیٰ علیہ السلام سچ بول رہے ہیں آپ کے خیال کے مطابق؟ عیسیٰ علیہ السلام سچ کے علاوہ کچھ بولتے ہی نہیں تھے۔ سچ بولتے تھے، تو اس کا کیا مطلب ہے کہ قیامت کے دن وہ کیا کہیں گے کہ یا اللہ جب تو نے مجھے وفات دے دی تو پھر ہاں جی، مجھے کوئی پتہ نہیں پیچھے کیا ہوا، یہی کہہ رہے ہیں بالکل یہی کہہ رہے ہیں کہ مجھے نہیں پتا کہ میرے پیچھے قوم جو ہے وہ گمراہ ہو گئی ہے؟ جی، ایسا ہی ہے نا؟ ہاں ایسے ہی ہے۔ لیکن مرزا صاحب کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کو بتا دیا گیا ہے کہ آپ کی قوم پیچھے سے گمراہ ہو گئی ہے۔ چلو یہ ایک اور موضوع بن جاتا ہے، ہم تو اس وقت قرآن پاک کی بات دوسرا کون سا موضوع؟ اسی کی بات ہم بھی کر رہے ہیں کہ قرآن پاک میں جو بات لکھی ہوئی ہے یہ والی ماننی ہے کہ مرزا صاحب کی ماننی ہے؟ قرآن پاک کی۔ تو قرآن پاک کی مانی تو مرزا صاحب کو جھوٹا مانے پھر؟ مرزا صاحب تو کیوں کہتے ہیں جھوٹا کہ مانے؟ عیسیٰ علیہ السلام کو بتا دیا گیا ہے کہ تیری قوم پیچھے سے گمراہ ہو گئی ہے۔ اچھا بتا دیا گیا ہو، پھر کیا بات ہے؟
बस वो अगर बता बहुत दिया हो है गए भाई। फिर सुन लेना, پھر عیسیٰ علیہ السلام قیامت والے اگر دن جھوٹ بولیں گے؟ آپ عیسیٰ علیہ السلام کے بھائی اوپر عیسیٰ جھوٹا علیہ الزام السلام لگائیں گے؟ ایسا نعیم لفظ بھی خان نہیں. ایک صاحب منٹ ٹھہر جائے، ایک منٹ اگر مرزا صاحب سچے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کو بتا دیا گیا ہے تو پھر کیسے ہو سکتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام قیامت کے دن اللہ کو یہ بات کہیں جو آپ پڑھ کے سنا رہے ہیں؟ جی میں تو کہیں سے پڑھ کے سنا رہا ہوں، وہ تو قرآن پاک ہے اور قرآن اگر پاک وہ میں لکھا قرآن ہوا ہے پاک فوت ہو گئے ہے، ہیں۔ اگر اس پر ایمان، اگر وہ سچا ہے تو پھر مرزا صاحب جھوٹے ہیں. مرزا صاحب کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کو بتا دیا گیا ہے کہ آپ کی قوم پیچھے سے گمراہ ہو گئی. حضرت یہ تو صاحب اب آپ قرآن مضمون میں نہ آیت بدلیں۔ آ گئی ہے تو بتلا ہی دیا گیا نا، تو آیت آئی ہے نا. بتلا حضرت دیا گیا، صاحب بتلا دیا گیا عیسیٰ علیہ السلام کو. جب قرآن میں آیت آ گئی تو ان تک اطلاع پہنچ گئی نا، اللہ نے یہ آیت پہنچ گئی ہے، نازل کی عیسیٰ علیہ السلام تک اطلاع پہنچ گئی ہے، تو قیامت والے دن پھر وہ کیوں کہیں گے کہ یا اللہ مجھے تو نہیں پتا یہ پیچھے سے گمراہ ہو یہی گئے. ڈائلیکٹ قیامت والا پہلے ہی ان پر نازل، مثلا اللہ نے جب قرآن میں نازل کر دیا ہے تو ان تک اطلاع پہنچ گئی نا. کس نے کہا چلو پہنچ ٹھیک گئی ہے۔ ہے؟ اگر پہنچ گئی ہے، اگر پہنچ گئی ہے قرآن کہہ تو رہا پھر ہے، کیا- اسی آیت میں قرآن بھائی ہی اگر کہہ پہنچ رہا گئی ہے تو حضرت پھر او بھائی صاحب اگر پہنچ گئی ہے، داؤد صاحب کیا آپ کا نام ہے، ودود صاحب، اگر پہنچ گئی ہے تو قیامت کے دن عیسیٰ علیہ السلام پھر یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ مجھے نہیں پتا پیچھے کیا ہوا ہے؟ جب تو نے مجھے خرم وفات بھائی، دے دی، مجھے کیا پتا پیچھے کیا ہوا ہے؟ اچھا خرم بھائی یہ والی بات بتائیں نا کہ حضرت عیسیٰ جو آپ لوگوں کے مطابق دوبارہ آئیں گے اور سب لوگ ان کے ہاتھ میں مسلمان ہو وہ جائیں گے، بعد میں بات پھر کریں گے نا، وہ پہلے اچھا جو وہ آپ بعد میں بات میری کریں۔ بات سنیں. ہمارا تو آپ نے بتا یہ دیا کر کہ لینا ہمارا تو عقیدہ اپنی ہے فینٹیسی والا، ہماری تو فینٹیسی ہے، آپ کے پاس تو بالکل حقائق ہے نا. فینٹیسی، اپنی حقیقت بالکل جو آپ نے اپنی ہاں سن لینا، جو آپ نے اپنی حقیقت پیش کی ہے وہ اب پھنس گئی ہے، کیونکہ مرزا ایسے ہی صاحب پھنس کہتے ہیں گئی کہ ہے، عیسیٰ علیہ السلام، سن تو لو نا بھائی، ایسے ہی پھنس گئی۔ مرزا صاحب کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کو بتا دیا گیا ہے. عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کو کہہ رہے ہیں کہ یا اللہ مجھے نہیں پتا میرے پیچھے کیا ہوا ہے، میں تو جب تک تو وہاں رہا تو نگران رہا، جب تو نے اٹھا لیا یا وفات دے دی ہاں پھر مجھے نہیں پتا پیچھے کیا ہوا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ۔ آپ مرزا صاحب ہاں کی جی ماننی ہے کہ قرآن کی ماننی ہے؟ جناب آپ کو کیا آسان لگتا ہے؟ آپ تو مرزا صاحب کو مانتے نہیں، تو قرآن میں تو پاک کہتا کو ہوں مانیں مرزا جس صاحب پر کو ہم دونوں کذاب، اکٹھے ہیں۔ میں تو کہتا ہوں مرزا صاحب کو کذاب کہیں اور قرآن پر ایمان لیں. بھائی قرآن مان لیں آپ نہ مانیں نا ہیں؟ مرزا صاحب کو، آپ قرآن نہیں، پاک کو مان لیں۔ ایک بات وہ کر رہے ہیں، ایک قرآن کر آپ رہا ہے. لفظ کا مطلب ہی بات بدل سے دیتے ہیں، توفیتنی کا دیکھیں نا، لفظ کا مطلب ہی آپ نے پورا لے لینا کر دیا ہوا ہے اور ہاں اس سے ٹھیک ہے، وفات ہم نے نکال غلط دی کر ہے۔ دیا، ہم نے غلط کر دیا. ہاں صحیح مرزا صاحب نے کیا نا، مرزا صاحب نے صحیح معنی کیا ہے کہ جب ان کو موت دے دی گئی تو پھر ان کو نہیں پتا پیچھے کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، سر آپ کے علماء نے لیکن قرآن.com پہ لکھا ہوا ہے، 3-4 علماء یار نے علماء توفیتنی کا علماء مطلب کو فوت بعد کر میں دیا لکھا ہوا ہے۔ دیکھ لیں گے، وہ دیکھ لیں گے بعد میں. میں پہ کرنا تو مسلم بھائی پہلے آپ نے مرزا صاحب کا تو فیصلہ قرآن.com ہو سے بھی جائے. چیک کر لینا ہے۔ پہلے مرزا صاحب کا تو فیصلہ کر لیں. آپ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کو کوئی پتہ نہیں کہ پیچھے کیا ہوا، قرآن کہتا ہے پیچھے کوئی پتہ نہیں ان کو کیا ہوا. مرزا صاحب کہتے ہیں ان کو پتہ ہے، ان کو بتا دیا گیا پیچھے یہ پوج رہے ہیں آپ کو، آپ کی پرستش کر رہے ہیں. چلو یار آپ کی بتا مانیں دیا، کہ مرزا پھر صاحب اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ حضرت عیسیٰ کا سٹیٹس تو موت والا ہی رہا نا، نہیں. چاہے اگر انہیں اگر یہ بتا دونوں دیا چاہے باتیں انہیں میری نہ سن لیں، بتایا، میری بات، دنیا سے تو اگر یہ موت ہو دونوں گئی نا باتیں ان کی۔ مانے نا، شہریار صاحب ایک منٹ رکو، اگر یہ دونوں باتیں مانے نا تو اللہ کی پناہ چاہتے ہیں ہم یہ دونوں باتیں مان کر عیسیٰ علیہ السلام کو پھر سچا نہیں بندہ کہہ سکتا کہ وہ اللہ تعالیٰ کو یہ صحیح کہہ رہے ہیں بات کہ مجھے نہیں پتا، جبکہ اللہ مرزا تعالیٰ سے صاحب کہہ رہے کوئی ہیں ان کو جھوٹ نہیں پتا ہے. بول سکتا، اللہ سے کوئی جھوٹ یا نہیں پھر بول مرزا سکتا۔ پھر سن اللہ کے سامنے وہ سچ بول رہے ہیں تو پھر مرزا صاحب جھوٹ بول رہے ہیں نا. تو یار مجھے یہ پھر والی مرزا بات صاحب جھوٹ بول رہے ہیں بتائیں، بھائی جان. مرزا صاحب کو تو آپ مانتے ہی نہیں، آپ کو مرزا صاحب کی کیا فکر ہے؟ مرزا صاحب کی فکر تو ہمیں ہونی چاہیے۔ یار آپ آپ تو قرآن مانتے ہیں پاک پر نا، رہیں۔ آپ تو مانتے ہیں نا، میں نہیں مانتا. میں ان کو مانتا ہوں کذاب، آپ ان کو سچا مانتے ہیں نا، تو آپ اپنی آنکھوں سے چلو دیکھ لیں کہ کیا یہ لو بات جی، سچی ہے فارمولے کہ دے جھوٹی ہے. آپ کے پاس ایک ہی فارمولہ ہے کہ میں میرا مرزا صاحب مطلب کو ہے کہ گالیاں نکالنی شروع کر دوں گا اور یہ ڈر کے بھاگ جائے گا۔ گالی کوئی نہیں، گالی کوئی نہیں. یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بھائی وہی والی سچے پاک بندے کو زبان سے کذاب نکلنے ہی والی گالی جو الفاظ ہوتی ہے گالی نا نہیں وہی ہوتی. کائنات کی سب سے بڑی گالی ہوتی ہے۔ سچے بندے ہمارے کو آپ نے محبوب جھوٹا کہہ نبی دیا وہ رو کی پڑے سنیں گا۔ شہریار صاحب، شہریار میری بات سنیں، ہمارے خرم محبوب بھائی، نبی کی وہی والی پاک زبان سے نکلے ہوئے الفاظ کو گالی نہ کہیں، یہ گالی نہیں ہے. کذاب اور کیا دجال
ہمارے نبی کی وہی والی پاک خرم زبان بھائی سے نکلے الفاظ آپ نبی پاک کے پیچھے چھپا قریباً مت کریں، کذاب اور دجال ایسے ہوتے ہیں قریباً جیسے مسلمہ تھا۔ سن تو لینا، قریباً سلاسون کذابون دجالون، یہ نبی پاک کے الفاظ ہیں نا، اس کو گالی تو نہ کہیں بھائی جان۔ تو خرم بھائی آپ مجھے یہ بتائیں کہ مسلمہ کذاب کے بعد آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ کسی سچے بندے نے بھی کائنات میں کبھی آنا ہے؟ نہیں کوئی کسی نے نہیں سچے نے آنا، کوئی نہیں بتایا کسی سچے بندے نے آنا ہی نہیں، یعنی کہ مسلمانوں میں کسی سچا سچے بندہ کے- پیدا ہی نہیں ہو سکتا۔ بھائی سبحان نہیں پیدا اللہ ہو خرم سکتا بھائی۔ کوئی اس طرح کا جو نبوت کا دعویٰ کرے وہ سچا نہیں، کیونکہ اللہ کے نبی کے الفاظ آگے یہ ہیں کلہم یزعم انہ نبی، سارے خرم کہیں گے بھائی، ان کو سب کو زوم ہے کہ وہ نبی ہے۔ خرم بھائی ہے آپ کے وہ جو بات۔ حضرت عیسیٰ آئیں گے نا، جو ایسا آپ کے کوئی نہیں عقیدے پیدا کے ہو مطابق آئیں گے، ہاں تو وہ پیدا وہ تھوڑی بھی ہوں گے، ہو آپ بہو کو مرزا کیا ہے؟ صاحب کی کتابوں سے ہی دلائل لیں آپ گے۔ یہی کہہ رہے ہیں نا کہ وہ آ کر پیدا ہو کر کوئی بندہ نہیں کر سکتا دعویٰ، میں نے کہا نہیں کر سکتا، کیونکہ ان کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا وہ کذاب۔ اچھا بہرحال وہ ایک نیا موضوع ہو جائے گا۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اب قرآن اور کہتا پھنس ہے جائیں گے آپ۔ کہ نہیں، میں چاہتا نہیں نا وہ بار بار کذاب کہوں تو آپ کو تکلیف ہوگی، آپ ان کو مانتے ہیں، تو میں کہنا نہیں چاہتا، میں نے صرف ایک بات دہرائی ہے۔ آ کے حضرت صاحب وہ حضرت عیسیٰ آ کے قرآن مجید کی تلاوت کیا کریں گے یا نہیں؟ فدود صاحب ایک منٹ ٹھہر جو، فدود صاحب تہاڈی آواز بھی تھوڑی آ تسی بھی ایک منٹ رکھو، شہریار صاحب نے گل کر، شہریار صاحب دیکھیں ڈیوڈ صاحب یہ قرآن جو ہے کہتا نا ہے، پائی کہانی تے کہانی بات تو جوڑی کرنا جائے گا پر سچ نہیں مانے گا۔ بات تو کرنا دینا شہریار صاحب، ان کو چھوڑ دیں، کریں سر، ان کے کریں۔ پیچھے نہ چھوڑیں۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ قرآن کا آپ نے ترجمہ جو کیا وہ میں نے مان لیا، آپ کے مطابق قرآن میں یہ لکھا ہوا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ جب تو نے مجھے وفات دے دی تو پھر جی مجھے بھائی، نہیں پتا پیچھے کیا ہوا ہے۔ مرزا صاحب بالکل کہتے ہیں صحیح ان کو بھائی۔ پتا ہے، مرزا صاحب کہتے ہیں ان کو پتا ہے، ان کو پتا ہے کہ قوم گمراہ ہو چکی ہے۔ اچھا پھر اب وہ آ کے اس کو اپنی قوم کو خود ٹھیک کر سکتے ہیں؟ بھائی آ کے کر سکتے یا نہیں کر سکتے، عیسیٰ علیہ السلام کی بات کو سچا مانے یا مرزا صاحب کی بات کو سچا مانے، یہ بتا دیں۔ مرزا آپ صاحب ایسا سچ کریں، بول رہے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کا یہ مکالمہ سچا ہے اللہ کے حضور۔ ہاں میں آپ کو بتاتا ہوں، اب غور سے سنیں، اب ساروں کی بات کو چھوڑ دیں، آپ جو اللہ تعالیٰ سب سے طاقتور ذات ہے جو ہمیشہ سے زندہ ہے، اور قرآن پاک جو اس نے کتاب دی ہے جو ہمیشہ رہے گی قیامت تک، آپ اس کتاب پر اللہ کے کلام پر واپس آ جائیں۔ اگر اس کلام پر واپس آ جائیں تو پھر مرزا صاحب کو جھوٹا کہہ دینا کہ وہ جھوٹ بولا انہوں نے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو بتا دیا، عیسیٰ علیہ السلام کو کوئی پتہ نہیں پیچھے کیا ہوا ہے، یہ صحیح ہے بات؟ اگر آپ مرزا صاحب کو جھوٹا کہیں گے نا تو آپ پھر کائنات میں کسی کو بھی جھوٹا کہہ سکتے ہیں۔ آپ صرف قرآن پاک پڑھ رہے ہیں جو اللہ کا اپنا کلام ہے۔ یہ کوئی بات ہے کرنے والی؟ جھوٹے کو جو جھوٹا کہہ رہے ہیں، انسان جو بندہ کھلی یا سچائی کہہ رہے کو ہیں کہ وہ دیکھ سچ کر، کہہ رہا ہے پھر اس کو سچا کہہ لیں، میری بات سنیں نا، اس کو سچا کہہ لیں، عیسیٰ علیہ السلام کی اس بات کو نہ پھر سچا کہیں، دونوں کو تو سچا نہ کہیں۔ ایک وقت قرآن میں آپ پاک کہہ رہے کلام ہیں کہ الہی عیسیٰ ہے، قرآن کلام پاک الہی کلام ہے کہ سچ کہہ الہی رہا ہے ہے یا نہیں ہے؟ کلام الہی اب ہے یا کلام نہیں ہے؟ الہی پر اگر کلام الہی کو سچا ماننا ہے پھر مرزا صاحب کو جھوٹا مان لو۔ اور یار آپ نے دو ہی جھوٹا باتیں، ضرور کسی کو ماننا ہوتا ہے، آپ یہ بات پھر کریں یا کہ پہلے اللہ کیا کہہ رہا میں ہے۔ کہتا ہوں آپ ان کو سچا مان لو، مرزا صاحب کو سچا مان لو، عیسیٰ علیہ آپ السلام کی کائنڈ بات ہارٹ کو کو چھوڑ تو دو۔ کہہ رہے ہیں کہ وہ مولد ہو گیا ہے، مجھے تو لگ رہا ہے آپ مولد ہو گئے ہیں جو اللہ کے نام سے بھائی اس بھاگتے میں ہیں۔ ملحد والی کون سی بات ہے؟ آپ میں یہ کہہ قرآن رہا ہوں شریف کہ سے اگر جو آپ بھاگ نے رہے ہیں، جو قرآن مرزا شریف سے صاحب کو بھاگے وہ سچا مولد ماننا ہوتا ہے، ہے۔ قرآن شریف تو اللہ کا کلام ہے اور آپ ڈر کے بھائی مارے اگر اللہ کے کا کلام سے بھاگے ماننا جا رہے ہے، ہیں۔ سن لو نا پھر اگر اللہ کا کلام ماننا ہے، اللہ کہتا ہے قل هو اللہ احد، ایسے ہی کہتا ہے نا؟ ہاں جی، جو کہتا ہے ہاں دو خدا ہیں اس کو جھوٹا کہنا پڑے گا نا، بالکل کہنا پڑے گا۔ کذاب کہنا پڑے گا۔ ایسے ہی قرآن کہتا ہے فلما توفیتنی، جب تو نے ہاں مجھے جی، وفات دے دی پھر مجھے نہیں پتا پیچھے کیا ہوا۔ مرزا صاحب کہتے ہیں ان کو بالکل پتا صحیح، ہے، پھر ٹھیک ہے۔ اس کو کیا کہیں، اس بات کو تو کیا آپ کہیں؟ قرآن جھوٹی کو کہیں مانیں نا، نا، آ جائیں پھر قرآن کو مان لیتے ہیں دونوں ہم تو بھائی۔ پہلے ہی قرآن کو مانتے ہیں، ان کو جھوٹا مان لیں۔ آپ قرآن کو مانتے ہیں؟ بھائی قرآن آپ کو ہی قرآن کو مان کہہ کر رہے مرزا ہیں۔ صاحب کو بے شک جھوٹا مان لیں، آپ قرآن کو چلو مان کے مرزا صاحب کو بے شک جھوٹا مان لیں، مانے آج قرآن کو۔ ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا۔ قرآن نے کہہ ہاں، دیا کہ عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ یا اللہ جب تک میں ان میں تھا تو پھر میں ان پہ نگران تھا، جب تو نے مجھے وفات دے دی تو پھر سبحان اللہ۔ پیچھے مجھے نہیں پتا کیا ہوا ہے۔ اور مرزا صاحب ہاں نے جی، جھوٹ بول کے کہہ دیا کہ ان کو پتا ہے، عیسیٰ علیہ السلام کو بتا دیا گیا ہے کہ تمہاری قوم پیچھے سے گمراہ ہو گئی۔ مرزا صاحب جھوٹے ہیں، قرآن سچا ہے۔ اتنی بات کا فیصلہ ہو گیا ہمارے درمیان، آگے چلیں۔
बस आपने मान ली ना हजरत ईसा की नहीं। वफात कुरान के मुताबिक? ये तो मान आगे ली कि नहीं देखेंगे मानी? ना, अभी तो बात आगे, अभी तो बात शुरू हुई है ना, देखते हैं यार ये अल्लाह ताला वफात की से क्या बताई हुई मुराद है। बात पे यकीन नहीं आ रहा आपको यार? कैसे एक आप आदमी हैं? बात तो क्लियर हो गई, एक बात तो क्लियर हो गई कि मिर्जा साहब मुझे झूठे तो हैं लग रहा है कि कहीं और ना कुरान की जगह आपने इस्लाम छोड़ दिया हुआ, आप अल्लाह का चलो। कलाम ही नहीं मान रहे। भाई मैं तो कह रहा हूँ कुरान सच्चा है, मिर्जा साहब झूठे हैं। चलो आपने मैं ये तो कह लिया, मैंने आपको इसका हक दे दिया, हालांकि मुझे हाँ। तकलीफ हुई ये बात जान के, लेकिन आप भाई मुझे ये बताएं कि जब अगर ये कुरान कह रहे तकलीफ हैं हुई कि है, वो इसी फौत हो गए, तकलीफ को तो मैं कहता हूँ ना, पहले इस तकलीफ का इलाज कर लें, या आप कोई उनको बात झूठा कह नहीं, लें, कोई बात नहीं, मैं या इस्लाम उनको के लिए अगर दीन की खातिर तकलीफ सह सकता हूँ। भाई दीन की खातिर अगर तकलीफ सहनी है तो आप ही कहें उनको झूठा, क्योंकि कुरान के खिलाफ उन्होंने बात कही है। और भाई मेरी मर्जी, तुम ऐ दसोगे कुरान शरीफ क्या एक कह रहा तरफ है? आप वहां पे कुरान तो का फौत ये हो गए मानी ना। कि बयान, सुन लो ना वाटर साहब, एक तरफ आप कुरान का ये मानी कर रहे हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम ने क़यामत के दिन कहना है कि या अल्लाह जब तूने मुझे वफात दे दी तो फिर मुझे नहीं पता पीछे क्या हुआ। दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कि उनको पता है क्या हुआ है, उनको पता है कौम गुमराह हो गई है। अब आपकी दोनों बात बातों में से ये कौन है सी बात कि माननी है? आप अल्लाह की बात माने, ना मेरी माने, ना मिर्जा साहब की, ना अल्लाह की हजरत माने, ईसा की, अल्लाह आप की अल्लाह माने, की फिर बात मिर्जा माने। साहब को आप भी मेरे साथ हो जाए ना, आप भी अल्लाह की माने, मिर्जा साहब को झूठा कहें। यार मैं आपके साथ कैसे हो सकता हूँ? आप मुझे ये बताएं। मेरे साथ आप अपने मेरे ईमान साथ के नहीं होना, जिम्मेदार है, मैं अपने आपने ईमान मेरे का साथ नहीं जिम्मेदार होना, हूँ। आपने कुरान के साथ होना है। कुरान कह रहा है तो फलम्मा मैं कुरान के साथ तवफ़ैतनी। हूँ, मैं अगर कुरान के साथ है पहले ही तो हूँ। फिर कहें मिर्जा साहब ने झूठ बोला है, ईसा अलैहिस्सलाम को कोई कि- पता नहीं ऐ पीछे क्या कुरान हुआ। ही दिखा दो कि लिखा हुआ है कुरान में कि मिर्जा साहब ने झूठ बोला है। नहीं क्या? हजरत मैं तो आपको साहब, कुरान से दिखा रहा हूँ। वाटर कुरान भाई से एक के कौन मिनट। से लफ्ज दिखा दें? चलिए हजरत आप साहब, डेविड भाई से 2 मिनट बात सुने। हजरत ईसा नहीं, आके कुरान की तिलावत करेंगे। हुजूर साहब एक मिनट होल्ड रखो, देखने हैं तलावत करांगे कि नहीं करांगे। ਅਸੀਂ रोज तलावत करने हैं अस्सलामु हजरत अलैका ईसा भी अय्युहन करेंगे। नबियो। ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਤਲਾਵਤ ਕਰਨੇ ਆ अस्सलामु अलैका अय्युहन नबियो, ਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਤਲਾਵਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਸਲਾਮ ਹੋਵੇ। कि नबी पाक भी ऐसे आयत पढ़ते थे। ਹਾਂ, ਤੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ ਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸਨ ਤੇ ਉਦੋਂ ਉਹ ਹਾਂਜੀ। ਸੋਚਦੇ ਨਹੀਂ ਸਨ ਨਬੀ ਪਾਕ ਕਿਹਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸਨ अस्सलामु अलैका अय्युहन नबियो। ये तो तुसी सोचो ना। ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸੋਚਣਾ, ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਤਲਾਵਤ ਕੀਤਿਆਂ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਪਿਛਲੀ ਰਿਪੀਟ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਤਲਾਵਤ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। नहीं कोई जो वाकया हजरत बयान ईसा हो ऐसे गया ऐसे आके ਐਫਓ ਹੀ आयत ਆਇਆ ਤਾਂ दोबारा ਤਲਾਵਤ ਕਰ पढ़नगे ਲੈਣਗੇ। ਹਾਂ, ਤੇ ਫਿਰ ਤੇ ਉਹ ਜ਼ਮੀਨ ਹਲ ਕੀ- ਜਾਏਗੀ ਥੱਲਿਓਂ, ਜ਼ਮੀਨ ਹਲ ਜਾਏਗੀ ਥੱਲਿਓਂ। फिर इन्हू ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ मनसूख करनगे या की करनगे? ਹੈ ਕਿਆ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਮਨਸੂਖ ਕਰਤਾ ਜਦੋਂ ਆਖਿਆ अस्सलामु अलैका अय्युहन नबियो। ये तो जदों हम अत्तहियात। तो ਜਦੋਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸਨ ਅਤਹਿਯਾਤ ਤੇ ਆਂਦੇ ਸਨ ਨਾ अस्सलामु अलैका अय्युहन नबियो, ਤਾਂ ਮਨਸੂਖ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਸਨ ਇੱਥੋਂ। नहीं उन्होंने तो क्या गया ना अपने बाप इब्राहिम दी मिलत ते ईमान दे हाथ वो तो ਚਲੋ ਜੀ, ਇਬਰਾਹਿਮ ਹੁਣ ਕਿੱਧਰ ਆ ਗਏ ਵਿੱਚ? अस्सलामु अलैका अय्युहन नबियो ਕਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ? ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਜ਼ਹਿਨ ਦੇ ਕਿਹਨੂੰ ਮੁਤਾਬਕ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਕਿਹਨੂੰ अस्सलामु अलैका अय्युहन नबियो? ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਦਿਓ ਹਜ਼ੂਰ। ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਅੱਛਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦਾ ਇੰਨਾ ਸੋੜ ਵੀ ਪੈਂਦੀ ਸੀ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ 2 ਵਾਰੀ ਮਨਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਵੀ ਚੁੱਪ ਕਰ ਜਾਓ, ਸ਼ਹਿਰ ਯਾਰ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦਿਓ। ਤੁਸੀਂ ਆਖਿਆ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਦਿਓ। ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਦੱਸਣਾ ਜ਼ਹਿਨ ਸੀ ਇਹ ਤੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਕਾਹਦੇ ਲਈ? ਮੁਤਾਬਕ ਕੀ ਹੈ ਪਹਿਲੇ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਤੇ ਪਤਾ ਹਦੂਦ ਚੱਲੇ। ਸਾਹਿਬ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਜੇ ਮੈਂ ਹੀ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਾਹਨੂੰ ਜਲਦੀ ਮਸ਼ੀਨ 'ਚ ਹੱਥ ਦੇਣ ਲੱਗੇ ਹੋ? ਫਿਰ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਬਵੋ 2 ਮਿੰਟ, ਸ਼ਹਿਰ ਯਾਰ ਨਾਲ ਗੱਲ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋ ਲੈਣ ਦਿਓ। अच्छा टोका तेज चलाया आज हजरत अबू बकर रहमतुल्लाह बहुत चुप करके बैठे ने की होया नाराज ने। ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਬਵੋ। ਮੈਂ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਗੱਲ 2 ਬੰਦੇ 'ਤੇ ਕਰਦੇ ਹੋਣ ਤੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਨਾ। ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਬਹੁਤੀ ਜਲਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਬੰਦਾ ਆਪਣਾ ਹੱਥ ਵਢਾ ਲੈਂਦਾ ਜਲਦੀ ਮਸ਼ੀਨ 'ਚ ਹੱਥ ਦੇ ਕੇ। ਹਾਂਜੀ ਸ਼ਹਿਰੀਆਰ ਸਾਹਿਬ, जी खुरम साहब, क्या कहना है कि ईसा अलैहिस्सलाम सच बोल रहे ने या मिर्जा साहब सच बोल रहे ने? ईसा अलैहिस्सलाम को खबर है या नहीं है खबर? है दस के पीछे यार कौन गुमराह हो देखिए, गई? बात दरअसल ये तो मौजू से भागने वाली बात है। आप देखिए कौन अल्लाह कहने क्या कह रहा है मुझे कुरान पाक में। वफात आप छोड़ मसीह दें। की गल कर रहे हैं ना। ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो गए ने ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ? मिर्जा हाँ जी जी बिल्कुल फौत हो गए हैं। फौत हो गए? बिल्कुल कितना फौत हो अरसा हो गए, गया ने फौत बिल्कुल। होया? कितना अरसा हो गया ने फौत होया? 2025 साल 2025 साल हो गए उनको फौत हुए ਤੇ ਜੀ, ਜੀ। ਈਸਾ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਪਿੱਛੇ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ?
बिल्कुल नहीं पता। नहीं पता तो मिर्जा साहब कहते हैं पता है। अच्छा आप मुझे बताएं कि रसूल पाक को पता है कि दुनिया में क्या हो रहा है? ਇਹ ਹੁਣ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਹੈ ਕਰਨ ਵਾਲਾ? ਇਹਦੇ ਨਾਲ ये ਕੋਈ आपके ਸਾਡਾ सवाल ਮੌਜੂਦਾ का ਕੋਈ ਲੈਣ जवाब ਦੇਣ है। ਹੈ? हाँ नहीं है, रसूल ਇਹਦੇ पाक ਨਾਲ को ਸਾਡੇ पता है ਮੌਜੂਦਾ दुनिया ਕੋਈ में ਲੈਣ क्या हो ਦੇਣ रहा ਹੈ? है? नहीं नहीं आप मुझे बताएं ना, हजरत मूसा को पता है ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ दुनिया में ਪਤਾ, क्या हो रहा है? ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਰਜ਼ਖੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਦੱਸੀ ਉਸ ਬਰਜ਼ਖੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕਿਹੜੀ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਇਹਦਾ। सुभान अल्लाह जी, बरज़खी जिंदगी में होती ही रूहें हैं। अब आप दोबारा फंस गए हैं, अपना हाँ, गोल तो दोबारा रूह- कर लिया है। तो बरज़खी हजरत ईसा की जिंदगी रूह ही है फिर ऊपर। रूह है, अगर मतलब बरज़खी रूह है। जिंदगी है तो हजरत वो- ईसा की रूह है, अपने गोल में गोल कर लिया आपने फिर से। रूह ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਿ ਈਸਾ ਅਲੈਹਿਸਲਾਮ ਨੂੰ ਪਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ रूह ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਿ ਪਿੱਛੇ ਕੌਮ ਗੁੰਮਰਾਹ ਹੋ ਗਈ। तो मूसा अलैहिस्सलाम की रूह को पता लग गया हुआ है कि पीछे यहूदी इसराइल बना के बैठे ਹੁਣ हैं। मूसा अलैहिस्सलाम ਨਾਲ टुर गए नबी पाक ਦੀ तो ਗੱਲ- सर जैसा ਵੱਡੇ सवाल मूसा होएगा अलैहिस्सलाम। वैसा ही जवाब होएगा ना मेरे प्यारे भाई। मैं मूसा आपको- अलैहिस्सलाम सुन लो मूसा अलैहिस्सलाम, नबी अलैहिस्सलाम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम, यकूब जिन्ने भी अंबिया ने सब ਦੇ ਬਾਰੇ ਮੇਰਾ ਇਹੀ ਜਵਾਬ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਰਜ਼ਖੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਸ਼ਊਰ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ। ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਦਾ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਤੇ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਦਾ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ। ਮੇਰਾ ਜਵਾਬ ਮੁਕੰਮਲ तो ਹੋਇਆ। हजरत ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ नहीं ਕਿ अभी ਈਸਾ नहीं अलैहिस्सलाम मुकम्मल ਨੂੰ हुआ, ਪਤਾ है? अभी मुकम्मल नहीं हुआ आपकी दुआ। आप ये बताएं कि हजरत ईसा की भी बरज़खी जिंदगी है? हजरत ईसा ਦੀ ਕੀ ਹੈ? बरज़खी जिंदगी है इस वक्त। ਈਸਾ ਅਲੈਹਿਸਲਾਮ ਨੂੰ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਠਾ ਲਿਆ। ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਦੁਬਾਰਾ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨਾਜ਼ਲ ਹੋਣਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੌਤ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਇੰਨਾ ਪਤਾ। बरज़खी जिंदगी है तो फिर तो रूह है ना ਉਹ ऊपर। ਬਰਜ਼ਖੀ ਹੈ, ਉਹ ਦੁਨਿਆਵੀ ਹੈ, ਉਹ ਅਸਮਾਨੀ ਹੈ, ਉਹ ਜ਼ਮੀਨੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। आपको क्यों नहीं पता? ये अल्लाह ताला की आयत आपको क्या बता रही है? ये आयत बता रही है कि वो फौत हो गए हैं, ऐसा ही है ना? बस कहानी मुक्की, तो जड़ा फौत हो जाए, एंड ऑफ स्टोरी, क्लोज कर दियो। भाई स्टोरी ਇੱਥੇ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੋ ਰਹੀ, स्टोरी ਤੇ ਅੱਗੇ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਅੱਗੋਂ Story ਸਟੋਰੀ ਅੱਗੇ ਜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਰਹੀ ਹੈ। ਮੌਲਵੀਆਂ ਨੇ ਬਣਾਈ ਹੈ ਫਿਰ। ਭਾਈ ਇਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮੌਲਵੀ ਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ ਨਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਮੌਲਵੀ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਝੂਠ मौलवी ਬੋਲਿਆ को ना चेक ਤੁਹਾਡੇ करो, ਨਾਲ। खुला चैलेंज दे रहा हूँ कि अल्लाह मियाँ की बात मान लो यहाँ पे। अल्लाह मियाँ अल्लाह की बात मान लो तो मिर्जा साहब को कज़ाब कहो, दोनों मानते हैं अल्लाह मियाँ की बात। मैंने मैं भी आपको मानता खुली हूँ, आप भी इजाजत दी है, मानते आपने कितना दोहराना है? मैंने आपको खुली इजाजत भाई दी है, आप आप जो भी मर्जी कहे। मिर्जा साहब को मान लेना उसके बाद। आप एक बार कह दें, मैं कहता हूँ आप एक बार कह दें मेरे पीछे लग के कि मिर्जा साहब ने झूठ बोला है, ईसा अलैहिस्सलाम को नहीं पता। भाई एक मैं बार आपके कह- पीछे क्यों लगूं? मैं तो खुद आपका इस वक्त मुअल्लिम हूँ, मैं क्यों आपके अगर पीछे मेरे लगूं? पीछे लग, मैं आपको अपने पीछे नहीं लगा रहा, आपको उस कुरान के पीछे जो आपने बताया है कि कुरान में ये सामने लिखा रखा हुआ हुआ है है कुरान। कि ईसा सुन लो ना भाई, ठीक है ना? जो कुरान आपने पढ़ के दिखाया उसी में ये लिखा हुआ है ना कि ईसा अलैहिस्सलाम को कोई पता नहीं, वो फौत हो गए हैं, उनको कोई पता नहीं पीछे क्या हो रहा है, उसी में लिखा हाँ हुआ है जी। ना? हाँ जी। तो फिर मिर्जा साहब झूठ बोला है, कह दो मिर्जा साहब ने झूठ बोला है। और भाई मैं क्यों बोलूं? मेरा मजमून उनकी वफात है, आपका सवाल उनकी वफात के मुतालिक था। मैं मिर्जा आप साहब क्यों के साथ बोलें? झूठ क्यों साबित करूं? आप इसलिए बोलें, मेरी बात सुन, मेरी बात तो सुनो, मेरी बात सुनो। दो बातें, एक ये है कि ईसा अलैहिस्सलाम को पता है कि पीछे क्या हुआ है, एक बात ये है कि ईसा अलैहिस्सलाम को नहीं पता। आप दोनों को सच मानते हैं कि एक को सच मानते हैं? एक मिनट बात सुने। ट्रू इस्लाम का सवाल जो था ना, उनसे पूछेंगे, उनको उनके सवाल का जवाब मिलेगा। अच्छा छोटी सी बात करनी है, मुझे एक मौका दिया जाए। अच्छा अगर वाटर साहब ये बात मान ली जाए कि ईसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात हो चुकी है, तो फिर आप इस आयत का क्या करेंगे? सूरह निसा आयत 159 है जिसका तर्जुमा है, और बेशक अल्लाह और बेशक अहले किताब में से कोई ऐसा ना होगा जो ईसा अलैहिस्सलाम की मौत से पहले उस पर ईमान ना लाए, और क़यामत वाले दिन ईसा इन सब पर गवाह होंगे। तो इसका मतलब है तर्जुमा कि इसका मतलब ये है कि ईसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात से पहले सब जितने भी अहले किताब हैं, चाहे वो मुसलमान हैं, यहूदी हैं, ईसाई हैं, ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाएंगे। तो क्या आप मुझे बताएं, जब ईसा अलैहिस्सलाम ज़िंदा थे, मान लें फ़र्ज़ करें आपकी बात मान लेते हैं फ़ौत हो गई, तो क्या उस वक्त उन पर सब अहले किताब ईमान ले आए थे, या आज हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर सब अहले किताब ईमान लाते हैं? क्या यहूदी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाते हैं? ये बता दे थोड़ा सा। आप मुझे बताएं कि रसूल पाक पर ईमान लाते हैं लोग? वो आज के रसूल दिन में पाक भी। के तो इस आयत में नहीं लिखा ना। इस आयत में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में लिखा है कि जब तक वो फौत ना हो जाए, उनकी वफ़ात से पहले सब अहले किताब उन पर ईमान ले आएंगे।
تو کیا ان کی وفات سے پہلے سب اہل کتاب ان پر ایمان لے آئے؟ تو پھر اس آیت کا آپ کیا کریں گے اگر ہم چلیں یہ اس کی مان لیں کہ تفسیر عیسیٰ علیہ پڑھیں. السلام کی وفات ہو گئی ہے؟ اللہ تعالیٰ تو کہہ رہا ہے ان کی وفات سے پہلے سب اہل کتاب ان پر ایمان لے آئیں گے. ہاں جی. تو کیا یہودی اہل کتاب نہیں ہے؟ کیا وہ عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئے ہیں؟ کیا مانتے ہیں وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو؟ آپ اس مجھے یہ آیت کا والی مجھے بات بتائیں، بتائیں. ہم کیا کریں؟ سورہ نساء آیت 159. تو آپ یہ بتائیں کہ اس کی کیا تفسیر لکھی ہوئی ہے جہاں سے آپ پڑھ رہے ہیں وہاں سے تفسیر نہیں، میں اس کیا؟ کی ترجمہ، اس کا مطلب یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کی وفات سے پہلے جتنے بھی اہل کتاب ہیں، مسلمان، عیسائی، یہودی یا جو بھی کوئی آسمانی کتاب کو ماننے والے ہیں، وہ سب کے سب حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئیں گے کہ یہ اللہ کے رسول ہے، نبی ہیں. تو کیا ایسا ہو چکا ہے؟ اللہ تعالیٰ تو کہہ رہا ہے ان کی وفات سے پہلے سب ایمان لے آئیں. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ان کے اوپر اہل کتاب میں سے کوئی ایک کتاب کو ماننے والے ایمان نہیں لائے اور اللہ نے ان کو وفات دے دی ہے؟ کیا اللہ اپنے وعدے کی خلاف ورزی کر سکتا ہے؟ نعوذ باللہ. آپ خود بتائیں. ایک طرف وہ یہ بات کہہ رہا ہے اللہ، تو دوسری طرف اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو موت دے دی ہے. یہ کوئی عام تو آدمی پھر کہتا آپ نا کے کہ یہ بات عام آدمی کوئی عام بندہ کہتا تو کہتے ہیں اس کو غلط فہمی ہوئی ہے، جھوٹ بول رہا ہے اس نے. یہ تو اللہ تعالیٰ خود کہہ رہا ہے، دیکھیں قرآن میں کہہ رہا ہے، بڑی صراحت کے ساتھ کہہ رہا ہے. تو اچھا اس آیت کا تو کیا کریں ہم مسلمان؟ آپ ہی بتا دو. ہم مرزا صاحب کی بات مان لیں یا اس قرآن کی آیت کے اوپر ایمان رکھیں؟ اگر میں ہم نے مرزا آپ کو صاحب کی مرزا بات کو صاحب کی مان بات لیتے ہیں، ماننے عیسیٰ کے علیہ لیے تھوڑی السلام کہا ہے. وفات پا میں گئے، نے تو آپ تو کو پھر ہمیں اس آیت کا انکار کرنا پڑے گا. استغفر اللہ. کوئی بات نہیں، کیوں انکار کرنا پڑے گا جی؟ اس آیت کا بھی ہم دیکھ لیتے ہیں، ہم دیکھ اس کی لو، پھر تفسیر دیکھ لیتے ہیں انشاءاللہ. دیکھو جی اس کا ترجمہ کوئی ردل بدل کر کے دیکھ لو. قرآن ادھر بدل کر ان سے جو بھی سوال پوچھو گے نا ٹرو مسلم نہیں ان کا دیکھیں یہی واٹر جواب صاحب، آپ ہوگا. بات کرتے ہیں دلیل سے، قرآن سے اور حدیث سے، ہم اپنے پاس سے یا کوئی ادھر ادھر. آپ مقصد ہمارا جو ہے نا آپ کو ہاں اوپر جی اللہ بولنا یا آپ کو ہرانا نہیں ہے. مقصد ہے بالکل صحیح بات سچائی، کی ہے. حقیقت آپ کے سامنے رکھنا. اچھا جی، آپ نے کون سی سورت پڑھی ہے؟ سورہ نساء آیت 159 اچھا 159. جی، سورہ اللہ تعالیٰ ان نساء. کے اس آیت ان مبارک سے جو میں، بھی سوال پوچھو گے یہی جواب دیں گے کہ آپ اس کا جواب دو، آپ فلانی بات کا جواب دو. نہیں پھر دو ہی باتیں نا، یا مرزا صاحب کی بات کو ہم ایکسیپٹ کر لیں، عیسیٰ علیہ السلام وفات پا گئے، اور اللہ تعالیٰ نے جو اس آیت میں کہا ہے کہ ان کے اوپر تو سب اہل کتاب ایمان لے آئیں گے ان کی وفات سے پہلے. تو عیسیٰ علیہ السلام جب زندہ تھے مرزا صاحب کے بقول کہ وہ وفات پا گئے، تو اس وقت بھی تو جو اہل کتاب تھے سب کے سب حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان نہیں لائے تھے نا، یہودی ایمان نہیں لائے تھے، ان کو رسول نہیں مانا تھا نا. تو جو 12 بندے ایمان لائے اور تھے وہ اس کون آیت میں تھے؟ یہ بھی لکھا ہے کہ قیامت والے دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام خود گواہی دیں گے کہ واقعی یہ لوگ میرے اوپر ایمان لائے تھے اہل کتاب. ہاں تو وہ تو 12 بندے تھے جو ان پر ایمان لائے تھے، تو وہ نہیں تو اہل یہ کتاب میں سے ہی تھے، وہ کوئی امریکہ سے تھوڑی آئے ہوئے تھے. نہیں وہ تو وہ ان کو 12 قرآن کہتا ہے اللہ لیؤمنن بہ وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قبل موت. کوئی بھی نہیں رہ جانا جس نے ایمان نہیں لانا. ہاں تو تو کوئی ابھی بھی نہیں رہ یہودی گئے. رہ گئے. دیکھیں یہودی تو عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لاتے ہیں کیا آپ کے نزدیک؟ بتائیں. نہیں، توفیتنی. اور کوئی اہل کتاب نہیں ہوگا مگر ان کی موت سے پہلے ان پر ایمان لے آئے اور قیامت کے دنوں ਇਹਨਾਂ ਦੇ اور ਨਹੀਂ ਨਾ نہیں ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀਦਾ ਹੋ ਰਿਹਾ سے ਕਸ਼ਮੀਰ اہل ਵਾਲਾ کتاب قرآن نے اور گل دسی. جی واٹر صاحب کی نچوڑ کھڑے آئے مگر گا. البتہ ضرور ایمان لائے گا پڑھتے نے ساتھ بھئی اس یہ کے پہلے پڑھو اس پڑھو، کے تسی ٹائم لو اپنا، اطمینان نہ بعد آرام نہ پڑھو. پوری نہیں آیت کیا اتنی لمبی نہیں ہے، وہی کا لائن دی آیت ہے. لان دے کو پنچر پنچر. لاؤ لاؤ، تسی مطلب اپنی تسلی نہ کرو. کیوں جی عامر صاحب، پنچر لگانے کا ٹھیکہ صرف آپ کے پاس ہے؟ نہیں تسی آپ بھی کو بھی ٹھیکیدار بن آزادی ہے جاؤ، بھائی، کوئی مسئلہ نہیں. بلکہ خدا آپ کو بھی آزادی ہے. لیکن جو مرضی کرو، لیکن پلیز قرآن دی جڑی آیت ہے یہ کھلواڑ نہیں کرنا. یہ اپنا ایمان دا جڑا بندہ ہے نا وہ کھلواڑ کر دے. کھلواڑ کرنے نہ کے کرے تو سبب مزہ سے ہی ہم نہیں نے ہے. مریم کے بیٹے عیسیٰ کو خدا کے پیغمبر سے کر دیا اور انہوں نے یہ قتل نہیں کیا، نہ وہ
सूली पर चढ़ा उनको, और जो लोग के बारे में इख्तलाफ करते हैं वो उनके हाल से पड़े हुए हैं, बैरून निज़ाम से सुआ उनका मतलब इल्म नहीं, और उन्होंने ईसा को यकीनन कत्ल नहीं किया, ठीक है, बल्कि उठा लिया उसको अल्लाह ने, और अल्लाह का दस हिकमत वाला है, बल्कि खुदा उनको और नहीं, अलबत्ता वो ज़रूर हाल है इधर जो गया मुस्लिम वादे माहौल पे नहीं था साहब जी, तो पढ़ लेंगे उन्होंने टाइम अल्हम्दुलिल्लाह देना पूरा। पहले नहीं उसने टाइम की एक आयत एक लाइन ਦੀ ਆਇਤ ਹੈ ਤੇ ਉੱਤੇ ਵਾਜ਼ਿਆ ਉਸੇ ਵਕਤ ਤਰਜਮਾ ਪੜੋ ਉਹਦੇ 'ਚ ਹੀ ਬੰਦਾ ਸੈਟੀਸਫਾਈ ਹੋ ਜਾਣਾ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ तो ਕੀ इन्हों नहीं ਪੈਗਾਮ ना ਨਿਕਲ पढ़ना ਰਿਹਾ आंदा, कि होगा ਕੀ इन्हों नहीं ਮੈਸੇਜ पढ़ना आंदा ਨਿਕਲ ना ਰਿਹਾ ਅੱਲਾह तर्जमा ਤਾਲਾ ना ਕੀ अरबी, ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਇਰਸ਼ਾਦ ਕੀ ਫਰਮਾ ਰਿਹਾ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ इन्हों ना तर्जमा पढ़ना आंदा ना इन्हों अरबी पढ़नी आंदी बेचारे ने। ਇਹ ਰਕਸ਼ਾ ਜੇ ਕਿਤੇ ਬਾਈਕ ਚੱਲ ਰਿਹਾ यार आपने कितना झूठ बोलना है कि मुझे अरबी पढ़नी नहीं आती यार। नहीं चले कोई बात नहीं आपको आती होगी कोई मसला नहीं वो इशू नहीं है आती है नहीं आती है ये आपका मसला है। लेकिन मेरे ख्याल में अगर एक आदमी को एक आयत का तर्जुमा समझ आ गया है तो फिर उसको तरोड़ मरोड़ के अगर वो पेश कर रहा है अपनी मर्ज़ी का मानी निकाल रहा है तो ये वो शख्स फिर उस आयत का एक किस्म का इनकार कर रहा है ਆਹੋ ਬੇਰਕ ਸਾਹਿਬ ਇਮਰਾਨ ਕਾਲ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਆਂਦਾ ਸੀ ਨਾ ਤਵੱਕਫ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਿਆ ਉਹਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੇ ਚੜਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਬੁਲਾ ਲਓ, ਉਹਨੂੰ ਬੁਲਾਓ ਜਿਹਨੂੰ 3 ਵਾਰੀ ਉਹਨੇ ਦੱਸਿਆ ਨਾ ਵਾਸੇ ਨੇ ਤਵੱਕਫ ਤਵੱਕਫ, ਉਹਨੂੰ ਸੁਣ ਕੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਹੀਂ ਦੁਹਰਾਉਣਾ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਬੁਲਾ ਲਓ, ਉਹ ਵੱਡਾ ਆਲਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ। अच्छा अहले किताब में से कोई ऐसा ना होगा जो ईसा अलैहिस्सलाम की मौत से पहले उन पर ईमान ना ले आए ਸੁਭਾਨ जी ਅੱਲਾह। ये ते पूरे मतलब है कि अहले किताब दी पूरी कौम है जेड़ी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ते हाली तक ईमान नहीं लाई यहूदी कुरान ने जितने भी अहले किताब किया ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਮੁਰਾਦ ਯਹੂਦੀ ਤੇ ਈਸਾਈ ਨੇ। बिल्कुल अगर ये ईमान ले जी आए सर, ये यहूदी हज़रत ईसा दोबारा अलैहिस्सलाम से बताइएगा। ईमान ले आते होते ना हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आज की तारीख में तो फिर भी मिर्ज़ा साहब की बात के ऊपर गौर किया जा सकता था कि ये वादा तो पूरा हो गया जो अल्लाह ताला ने इस आयत में किया था यहूदी तो ईमान ले आए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पे अच्छा प्यारे भाई जरा फिर से आयत का नंबर बताइएगा। मिर्ज़ा साहब की बात के ऊपर गौर व फिक्र किया जा सकता था आयत हम भी सारी सोचने पर मजबूर हो आयत सारी जाते ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆयत ਸਾਰੀ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸ਼ਾਇਰੀਆ ਰੁਪਿਆ ਦਾ ਆयत ਦਾ ਨੰਬਰ ਦੁਬਾਰਾ ਦੱਸ। कोई नहीं खुरम आयत साहब वही दोबारा वही आयत है का नंबर वाकिर जरा साहब आयत वही है सूरत जो मैंने आपको बताई जिसका आप तर्जमा पढ़ रहे हैं सूरत का नाम बताएं जरा। आपके ऊपर सूरत का नाम बाजी नहीं आप और टाइम ले ले हाँ हाँ खुरम साहब से नहीं मैं बात कर रहा, आपसे कर रहा हूँ। ये बताएं कि कौन सी सूरत है और कौन सी आयत है। 159 आयत होगी, ये सूरत कौन सी सूरत है? अल निसा आयत 159 ਇਹਨੂੰ 159 ਸੂਰਤ ਵੀ ਭੁੱਲ ਗਈ ਆ ट्रू मुसलमान। मैं तो समझा आप इतनी देर में कोई नतीजा निकालने वाले तो आप फिर सूरत यार यही तो आपका नहीं काम अभी होता है, ब्रेक लगाए मजाक रखे उड़ाना, आप इस्तेज़ा से करना। हम आमिर भाई एक मैं ये नहीं इजाजत कहता है कि आप अभी जवाब दें, आप अपना तसल्ली से टाइम लें, इसको पढ़े 2 बार पढ़ लें तो फिर आप नतीजा दें कि इस आयत का क्या नहीं, करें। हम नहीं, मिर्ज़ा साहब की इंशाल्लाह बात आपको को बताते फौकियत दें, हैं। मिर्ज़ा साहब की बात को हम अहमियत दें या अल्लाह ताला की इस कुरान की आयत को ऊपर हम ईमान रखें और इसको सच्चा माने। तो दूसरी कुरान पाक की आयत को छोड़ देना, सूरह मायदा को छोड़ देना, वो अल्लाह ताला की नहीं आयत अभी नहीं जो है। बात हो रही है इसका तो किसी साइड पे लगाए ना, इसका तो कुछ चाल करे ना। इसको जरूर साइड पे लगाएंगे, बेफिक्र हो नहीं, इसका जाए मतलब आप इस अब आयत का हम इसको इनकार कर जुनून के रहे हैं। पीछे पड़े हैं, इंशाल्लाह इसको हल करके जाएंगे। अपना के नहीं वाटर जेड़ा इसके उत्ते मिर्जाई पंक्चर लेंदे ने ना वो इन्हन दस
मुल्क मरान ना कर यार। نہیں واڈر صاحب خیر آپ یار، سے کوئی بدتمیزی نہیں کریں گے، آپ سے جلد بازی سے بھی نہیں میں کہوں گا کہ ابھی میں جواب ٹرو دیں مسلم آپ کو موڈریٹر سر گالے انہوں نے مارے میرے گے سے چپ کے۔ بدتمیزی کیا کر لینی میں ہے؟ آپ کو یہ بھی نہیں کہوں گا کہ آپ کی بریک لگ گئی ہے، آپ رک گئے ہو، آپ پھنس گئے ہو، نہیں، آپ ٹائم لیں، آپ سوچ بچار کریں، آپ کسی اپنے مربی سے بھی پوچھ لیں، پھر آپ بتائیں کہ اس آیت کا کیا کریں گے ہم لوگ۔ یہ تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں وضاحت کے ساتھ صریحاً انداز میں کہہ دیا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کی وفات سے پہلے ان پر تمام اہل کتاب ایمان لے آئیں گے۔ تو اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات ہو گئی ہے تو پھر یہ جو اہل کتاب ہیں یہودی، یہ ایمان کیوں نہیں لائے؟ یہ تو مسئلہ اب بڑا گمبھیر بن گیا ہے باٹر صاحب۔ مسئلہ فیسا گورس اگر ایسا آپ میں نہیں مرزا بدل صاحب کی اگر آپ مرزا صاحب کی بات مان لیں، ٹھیک ہے جی، واقعی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات ہو گئی ہے، تو پھر ہم اس قرآن کی آیت کے انکاری ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ تو کہہ رہے ہیں ان کی وفات سے پہلے ان کے اوپر اہل کتاب ایمان لے آئیں گے، تو ہم تو اسلام سے ہی نکل جائیں گے اگر مرزا صاحب کی بات مان لیں، ہمارا تو ایمان کے ہی دھجیاں اڑ جائیں گی۔ حال ہے یہ لتاں دے لتاں پا کے بہ جاندا ہے بسا کے۔ نہیں نہیں، یہ سنگھ بڑا سنگھ بات فسا لے، سنگھ پسا جیسے دینا۔ پنجابی چ نہیں کہتے سنگھ فسا لے نے۔ ہاں ਉਹ ਸ਼ਹਿਰੀਆਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਤਾਂ ਪੁੱਛ ਲਓ, ਇੱਥੇ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਇੱਥੇ ਹੀ ਹੈਗੇ نے ਲੱਗੇ ਨੇ ਪੜਨ ਲੱਗੇ ਨੇ اچھا جوڑ واڈر کے سر صاحب، جب کھاندے تک پہ۔ خرم صاحب آپ بیٹھے ہوئے ہیں نا میں بھی بیٹھا ہوں۔ آپ کے نزدیک اس آیت کا ترجمہ کیا ہے اور اس کا کیا معنی نکالتے ہیں پھر؟ آپ مانتے ہیں لگا کہ بدلن صبر بھی اگر کر آپ کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو گئے تو پھر آپ اس آیت کا کیا کریں گے؟ میں آپ سے سوال پوچھتا ہوں، آپ اس آیت کا چھوڑ دیں گے، اس پر ایمان نہیں لائیں گے؟ قرآن کی ایک آیت کا آپ انکار کر رہے ہیں، پورے قرآن کا انکار کر رہے ہیں، اور آپ دائرہ اسلام سے فوراً خارج ہو جاتے ہیں۔ ایک دو مسلمان ایت نہیں کا رہتے جو انکار قرآن کرنے کی کا ایک ہی ہے۔ آیت کا انکار کرتا ہے۔ اچھا، جو عمر نذیر بیٹھا 2 گھنٹے سے آیت کا انکار کر رہا ہے، وہ نہیں دائرہ اسلام سے خارج ہوا، میں دائرہ اسلام سے خارج ہو جاؤں گا۔ شاباش، نہیں، بہت میں اچھے آپ کو بھائی، نہیں کہہ بہت رہا، میں اچھے۔ کہہ رہا ہوں جو بھی اللہ قرآن کی ایک آیت کا انکار کرتا ہے نا، اس کا ترجمہ ہی اگر الٹ پلٹ اپنی مرضی سے کرتا ہے، اصل میں اس کو ترجمہ پتہ چل گیا ہے، لیکن وہ ہاں جی، اپنی ہاں جی، انا کی خاطر اپنے ایک جو ہے نا معیار کو بحال رکھنے کے لیے کہ میں جھوٹا نہ پڑ جاؤں، تو وہ اس کا قرآن کا اگر تروڑ مروڑ کے بھی ترجمہ پیش کرتا ہے نا، تو یہ بھی قرآن کی اس آیت کا انکار کرنے کے برابر ہے۔ پیارے میرے بھائی میری بات سنیں، یہ جو اچھا، آپ یہ تفسیر ہوتی مانتے ہے نا، ہو نا کہ اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کی آیت میں کیا فرمایا؟ سورہ النساء آیت 159 159، ہاں اس کا کیا ترجمہ ہاں ہے کہ اللہ تعالیٰ دیکھیں بڑی وضاحت کے ساتھ، صراحت کے ہاں ساتھ جی، فرما رہا ہے کہ بے ہاں شک اہل کتاب میں ہاں، سے کوئی ایسا نہ ہوگا، اہل کتاب میں سے یہودی ہوں گے، عیسائی ہوں گے، جو عیسیٰ اچھا، علیہ السلام کی موت سے پہلے اس پر ایمان نہ لائے۔ یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو موت تب آئے گی جب یہ اہل کتاب حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئیں گے۔ تو آپ مجھے بتائیں، یہ کہاں یہودی پہ حضرت لکھا عیسیٰ ہے؟ علیہ السلام پر ایمان یہ لے کہاں آئے؟ پہ یہ کہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ حضرت عیسیٰ کو موت تب آئے گی جب اہل کتاب سارے ایمان لے آئے؟ یہ یہ کب کیا لکھا لکھا ہے؟ ہے؟ جو عیسیٰ علیہ السلام کی موت سے پہلے اس پر ایمان نہ لائے۔ تو اس کا اچھا، کیا مطلب ہے کہ ان کی موت سے پہلے، یعنی ان کو موت تبھی ہوگی جب وہ اس کے اوپر سب اہل کتاب ایمان لے آئیں گے۔ تو آپ اس کو مانتے ہیں نا، اس ترجمے کو، یا نہیں مانتے؟ یہ بتا دیں۔ یار یہ مجھے نا پڑھنا پڑے گا۔ وہ یار ابھی آپ کو 5 منٹ ہو گئے، پڑھا بھی ہے آپ نے منٹ کر کے، تو ابھی کہہ رہے ہو مجھے پڑھنا پڑے گا۔ نہیں نہیں، مجھے پڑھنا پڑے گا کیونکہ میں مارٹر صاحب زیادتی قرآن.com نہ پڑھتا کریں، ہوں۔ یہ غلط بیانی نہ کریں، آپ نے پڑھ لیا ہے، اب آپ دوبارہ کا پوچھ صرف لیں زبان سے اقرار نہیں کر رہے، آپ کو سمجھ لگ گئی ہے جو میں نے ترجمہ پڑھا ہے۔ شہریار جی، اس دوبارہ میں پوچھ لے کیڑی صورت کیڑی آئے تھے؟ سورۃ النساء 159۔ اچھا جی، یہاں پہ لکھا ہے جی کہ مفسرین اس آیت کی یہ معنی کرتے ہیں کہ تمام اہل کتاب مسیح کی موت سے پہلے اس پر مفسرین نو ایمان چھڈ، لے آئیں گے، مفسرین چھوڑ، لیکن یہ معنی درست نہیں، کیونکہ بول۔ یہاں اہل کتاب کے الفاظ ہیں جو آپ بتاتے ترجمے کے اوپر ہیں غور کریں نا کہ واٹر صاحب، اہل کتاب میں سے ہر آپ فرد کا بچے تو ایمان نہیں ہے لانا نا کہ ضروری ہے۔ قرآن کی اس آیت کے ترجمے کو سمجھ نہ سکیں خود، آپ اس کی تفسیر کو چھوڑیں، حالانکہ مفسرین کو لاکھوں چھوڑیں، یہودی آپ خود ایسے ہیں فیصلہ جو کریں۔ مسیح کے زمانہ سے، ٹھہر جائیں یار ذرا 1 منٹ ٹھہر جائیں، لاکھوں یہودی ایسے ہیں جو مسیح کے زمانہ سے اب تک
فوت ہو چکے ہیں لیکن ان کو مسیح پر ایمان لانا نصیب نہیں ہوا. قرآن کی آیت غلط ہے معاذ اللہ. بس ہم نے اس آیت کا ترجمہ یہ کیا ہے کہ اہل کتاب میں سے ہر ایک یعنی یہودی اور مسیحی اپنی موت سے پہلے یہ مانتا رہے گا کہ مسیح صلیب پر مر گئے ہیں. یہودی اس لیے مسیح کو آپ نے اپنی گاڑی کا رخ ادھر کر دیا ہے، جانا آپ نے ادھر لاہور جانا ہے اور آپ نے رستہ ادھر اسلام آباد کی طرف کی پکڑا ہوا ہے. ہاں، مسیح کے یہودی اس لیے کہ وہ مسیح کو لعنتی ثابت کرنا چاہتے ہیں، اور عیسائی اس لیے کہ وہ کفارہ کی بنیاد اس پر رکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب میں ان میں سے کوئی شخص وفات پایا جائے تو اس پر حقیقت منکشف ہو جائے گی کہ اگر صلیب پر نہیں بلکہ وہ صلیب سے زندہ اتر آیا تھا. ایک منٹ ٹھہر جاؤ. ہمارے معنی اس لیے بھی درست ہیں کہ اس آیت میں دوسری آیت قتل و موت ہی آتی ہے جو بتاتی ہے کہ مسیح کی موت سے پہلے یہود اور نصارہ ایسا ایمان نہیں لائیں گے، بلکہ ہر یہودی اور عیسائی اپنی موت سے پہلے ایسا سمجھتا رہے گا، کیونکہ وہ جمع ضمیر غائب ہے. اس جمع مرجع مسیح علیہ السلام نہیں ہے، یعنی مسیح کی اچھا یہ بتائیں ماٹا صاحب، آج کی تاریخ میں یا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں کیا یہ جو اہل کتاب ہیں یہ سب عیسیٰ علیہ السلام کو ایمان لے آئے تھے کہ یہ اللہ کے رسول ہے؟ اللہ کا رسول مان لیا تھا میری بات سنیں. ہاں جی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں؟ بالکل یہ بڑا آسان سوال آپ نے پوچھا ہے. بات یہ ہے کہ اہل کتاب میں سے نا 12 ممتاز بندے ایسے تھے جو حضرت عیسیٰ پر ایمان لے آئے تھے. ٹھیک ہے، ان کی گواہی قرآن میں کوئی ایسا نہ ہوگا. کوئی سے مراد کیا ہے کہ کوئی شخص بھی ایسا نہ ہوگا جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان نہ لے. ہاں جی بالکل. باقی اہل کتاب کو اللہ تعالیٰ نے اہل کتاب کے دائرے سے ہی نکال دی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ان کو بتا رہی تھی کہ اہل کتاب تو ہے نا، وہ بے شک وہ نہیں ان کو اللہ تعالیٰ نے خود خارج کر دی ہے. ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਆਇਤ ਚ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਅਹਲੇ ਕਿਤਾਬ ਜਿਹੜੇ ਬਾਕੀ ਨੇ ਉਸ ਦਾਇਰੇ ਚ ਨਿਕਲ ਗਏ ਨੇ ਅਹਲੇ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਦਾਇਰੇ. ہاں جی، کیونکہ 12 لوگ صرف حضرت عیسیٰ پر ایمان لائے تھے، اس لیے صرف وہ 12 لوگ اہل کتاب میں شامل ہیں. سب کتاب سے نکل گئے ہیں، صرف 12 لوگ ہی. بالکل میں اس کی یہ تشریح میں لکھا ہے. کون سی آیت میں لکھا ہے؟ جو آیت آپ پڑھ رہے ہیں، جو آیت آپ پڑھ رہے ہیں. چنگے تو ٹنگا پایا ہے. عامر صاحب، ڈانس تو آپ کا میں نے آج کروایا ہے نا بھائی، ڈانس تو آپ کا کروایا. صرف 12 بندے جو موقع پر ایمان لائے اور اللہ تعالیٰ نے ان کی شہادت قرآن پاک میں بھی نوٹ کی ہے. کیونکہ ٹرو اسلام بھائی، ٹرو مسلم بھائی ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ پایا نا ٹرو مسلم ہے. تو ایسا ٹنگا پایا کہ تو ویکھی تو کہیں اتنے ڈانس ویکھیں گا. پہلا یہ انہوں نے ٹھمکا بہایا تھا. قرآن پاک پر ایسی بات کرنے والا انتہائی جاہل آدمی. ہاں جی ٹرو مسلم صاحب، کیوں آپ کو بات صحیح نہیں لگی ہے؟ نہیں، یہ تو آپ وہی بات کر رہے ہیں. اہل کتاب صرف 12 بندے رہ گئے ہیں، باقی سب صرف 12 بندے. جی صرف 12 بندے ہیں جو ان پر 12 بندے اہل جواب کتاب ہوتا ہیں. تو ابھی آپ سے تقریباً 10 منٹ ہو گیا، آپ نے یہ نتیجہ نکالا، یہ اس کا جواب دیا ہے. بڑے افسوس. جی کیوں یہ غلط ہے نتیجہ؟ اچھا اگر یہ ہوتا تو آپ اسی وقت کہتے تھے نا. اگر یہ جواب ہوتا 12 بندے ہی اہل کتاب میں اگلا لاج دسنا نا. ٹرو مسلم غلط تو آپ کے خیال میں عیسائی جو ہیں وہ اہل کتاب رہ جاتے ہیں جب وہ حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا مان لیتے ہیں؟ ہاں سن لینے، پوچھ لینے. ٹرو مسلم بھائی ٹھہر جو یار. عامر صاحب آپ کو جب میں بولنے لگتا ہوں تو بولنے نہیں دیتے، ورنہ کہتے ہو بولتے. غلط کرن دینا. ڈاکٹر صاحب تھوڑی دیر کے لیے پلیز خاموشی اختیار کریں. تساں جڑا ٹھمکا لایا نا، جڑا ٹھمکا پہلا لایا نا کہ اہل کتاب صرف 12 بندے رہ گئے نے، باقی نکل گئے نے. میں یہ تے سوال کرن لگا کہ جڑا قرآن نے آکھیا قل یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم، اے انہاں نوں کہہ دیو اہل کتاب دین چ غلو نہ کرو. یہ کون نے بندے؟ یہ 12 بندیاں نوں کہیا کہ دوجیاں نوں کہیا؟ اے او 12 بندے نے لا تغلو فی دینکم. ہیں جی اے او 12 بندیاں نوں کہیا؟ نہیں، حضرت عیسیٰ پر ایمان لانے والے 12 بندوں کو اللہ تعالیٰ نے ممتاز کرنے کے لیے اہل کتاب کہا ہے. نہیں ہے جڑا آکھیا دین چ غلو نہ کرو، یہ کنہاں نوں آکھیا ہے؟
اہل کتاب یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم، ایک ان واقعہ دیکھیں ایک اہل کتاب جیسے آپ ہو گئے نا، جیسے سارے ہاں عام مسلمان ہو گئے، ایک اہل کتاب جیسے احمدی مسلمان ہے، وہ مخصوص مسلمان ہے. تو حضرت عیسیٰ کا جب ذکر کیا گیا ہے تو مخصوص لوگوں کی مثال دی گئی ہے، اور جو آپ بات کر رہے ہیں اس میں عام لوگوں کی مثال دی گئی ہے. لو جی خاص لوگ تے عام لوگ ہے. دوجا ٹھمکا جی ڈانس یہ شروع ہونے لگا. دوجا ٹھمکا نظر آیا واٹر اپنا ٹرو اسلام. یہ کدھر کدھر دائرے بنتے جا رہے ہیں، یہ دائرہ ایک اور بن گیا ایک نواں ایک اور دائرہ. ٹھمکا لاتا مطلب کہ جڑے اہل کتاب نے یہ بہتر نہیں ہے کہ آپ اس قرآن کی آیت کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ اپنا عقیدہ درست کر لیں اور اس آیت کو اولیت دے کے، فوقیت دے کے، اللہ کی بات کو سچا قرار دے کے یہ بات مان لیں. وہ ادھر ادھر آپ اپنے زبردستی جواب دیتے ہیں. آپ خود بھی، آپ کا ضمیر ہے جو وہ بھی مطمئن نہیں ہے آپ کی باتوں سے، آپ کی جی میں باتوں آپ سے کو ضمیر ایک میں بڑی بات بتا رہا ہوں. زمین نو نا گولی خیر مار کہیں یہ کے عامر صاحب نے بیچ میں ضرور سیٹسفائی بولنا ہوتا نہیں ہے. ہے کہ یہ ایسے زمین ہے. نو زمین نو انہاں وکھی چ رکھ کے کاربین دا فیر مار چھڑیا. زمیر کتنے ہن جیوندا پیا. اپنے ضمیر کو زندہ کریں اور وہ آپ کا جو دل کہہ رہا ہے، آپ کا ضمیر جو کہہ رہا ہے، ایمان کہہ رہا ہے، اس بات کو مان لائیں، وہ بات کریں. آپ کو پتہ ہے یہ جو آپ باتیں لگا رہے ہیں، پنچر وغیرہ لگا رہے ہیں، یہ کمزور سے جواب آپ دے رہے ہیں، یہ صحیح نہیں ہے. آپ کو اپنے نہیں اندر ایسی خود کو بات آپ کو بالکل احساس نہیں ہو رہا ہے. ہے، ایسی بات لیکن بالکل نہیں آپ ہے، کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ مان لیا تو ایسی پھر بات میرا بالکل نہیں ہے. بھائی مجھے بھی تو بولنے دیں نا، آپ جو ضمیر کی بات اچھا کہہ رہے ہیں. یہ آپ کے ایک جواب منٹ سے نا ٹھہر مجھے دیں نا، وہ بات آپ سنیں میری نا. بات بھی تو سن لیں. ایک منٹ اچھا ٹھہریں، سنا. آپ ہی سوال کری جا رہے ہیں، میری بھی سنیں. آپ مجھے یہ والی بات بتائیں کہ کسی انسان کا ضمیر یہ بات مان سکتا ہے کہ اللہ نے جو مخلوق بنائی دنیا کے لیے وہ آسمان پر زندہ ہو؟ تو اللہ آپ تو بتائیں، ہر آپ کا ضمیر قادر ہے. آپ کا کیا اس ضمیر کے یہ لیے جواب مشکل دیتا ہے ہے؟ کہ وہ کسی کو زمین سے اٹھا کے آسمان پر زندہ نہ رکھ سکے؟ اس کے لیے مشکل ہے آپ کے نزدیک؟ یہ بتائیں. یہ ایک انتہائی یہ آپ کو جاہلوں والا دنیاوی جواب ہے. اسباب اختیار کر رہے ہیں یہ جی، اوپر بہت ہی آکسیجن جاہلانہ نہیں ہے، جواب وہ ہے. کھانا کدھر سے کھاتے ہوں گے؟ ہاں یہ بہت ہی جاہلانہ جی آپ جواب ہے. جو دنیاوی بات یہ ہے، اسباب، دنیاوی ایک اچھا عام، بحث نہ کریں نا، ایک منٹ اللہ ٹھہر آپ جائیں. نے تو آپ اللہ کو ایک سوال بندہ کیا سمجھا کریں اور ہوا ہے کہ جواب وہ لیا کیسے کریں. کھانا کھلائے گا؟ بات سنیں کہ الرزاق یہ ہے، وہ زمین کے نیچے بھی کھلا سکتا ہے، پتھر کے اندر بھی کھلا سکتا ہے، پانی کے اندر کھلا سکتا ہے، فضاؤں میں کھلا سکتا ہے، آسمانوں پہ کھلا سکتا ہے. تو اس کا جواب تو اللہ نے دیا، آپ نے تھوڑی دیا. کہاں دے رہا ہے اللہ جواب؟ کدھر اللہ جواب دے رہا ہے کہ حضرت عیسیٰ میرے پاس آسمان پر زندہ ہے اور میں اس کو آسمان پہ زندہ رکھا ہوا ہے؟ کدھر اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے؟ سنو تو صحیح. کیا سنو تو صحیح بھائی. اللہ تعالیٰ کہاں کہہ رہا ہے ابو کہ بکر حضرت بھائی عیسیٰ کو انہوں نے میں نے گل آسمان کرن پہ دو. زندہ رکھا ہوا ہے؟ ابو بکر بھائی انہوں نے گل کرن دو. ٹرو مسلم نے تے آبد گل کر لے یار اپنی تو. جی ہاں جی ابو صاحب ضمیر کی بات کر رہے تھے تو بتاؤ ضمیر کیا کہتا ہے؟ نہیں، مجھے آپ کی باتوں سے لگا کیونکہ آپ نے 10 منٹ سوچا، اس کے اوپر پڑھا، بار بار پڑھا، 5 منٹ بعد پھر آپ نے پوچھا کہ وہ کون سی آیت تھی، وہ سورہ کون سی چلو تھی. کوئی بات آپ نہیں نے ہے، اس کو ٹائم لینے نوٹ کے کر لیے لیتے ہیں. دوبارہ پوچھ کوئی لیا، بات کوئی نہیں، بات سارے نہیں. معاملات جو ہے نا لیکن آپ قرآن نے کے اینڈ سارے میں آ کے یہ کہا جی وہ اہل کتاب میں سے، تو وہ صرف وہ 12 بندے ہی تھے، باقی تو اہل کتاب میں سے اچھا ہے میں ہی نہیں. ایسا ہے کہ نا میں تو یہ بات جواب 10 جب منٹ دوں کے گا نا بعد تو پھر آپ کو کسی نے الہام بولنا ہوا. نہیں ہے. اگر یہ بات درست ہوتی آپ کا اس کے اوپر، یہ آپ جو 12 بندوں والی بات کریں تو آپ اسی وقت کہہ دیتے. یہ آپ نے پنچر لگایا اپنے بات کو، اپنے عقیدے کو جو چلو ہے میں نے پنچر سلامت لگایا ٹھمکا ہے، رکھنے لایا کے میں نے لیے. ٹھمکا. پنچر لگایا. ٹھمکا نہیں لایا. میں نے آپ کی اس ٹھمکا بھی بات سے لگایا اور پنچر بھی لگایا. مجھے آپ کی اس بات سے کل والی بات یاد آ گئی ہے، مرزا صاحب کی، جو ایک وہ حقیقت الوحی میں انہوں نے لکھی تھی، سوال نمبر 6، کہ مرزا صاحب کہتے تھے کہ جو مجھ پر ایمان نہ لائے مسلمان ہے. دوسری جگہ کہتے ہیں جس تک میری دعوت پہنچی ایمان نہ لایا کافر ہے. تو مرزا صاحب سے یہ سوال رکھا گیا. آپ نے 2 باتیں کی ہیں، تو مرزا صاحب نے نیچے جو جواب دیا، اوپر جو سوال تھا اس کو مرزا صاحب نے ٹچ ہی نہیں کیا، چھیڑا ہی نہیں. تو آپ نے بھی سبحان وہی اللہ. بات کیا. یار یہ میری بات سنیں، آپ نے کتنے سوالوں پہ ادھر ادھر جمپیں مارنی ہے؟ ایک جگہ تو کھڑے ہو جائیں. بھائی اب جمپے تو آپ نہیں کو مارا، میں نے ایک ایک مثال منٹ دی ہے. ٹھہر جائیں ذرا، مجھے بھی تو کچھ بولنے دیں نا. 2 منٹ تالو سے زبان لگا لیں دونوں بھائی، ٹھہر جائیں ذرا. اچھا چلے بات ٹھیک ہے، یہ آپ ہے، کا ٹائم شروع ہوا چاہتا ہے، بولیے. بڑی مہربانی جی. میرا ٹائم تو شروع ہوا چاہتا ہے. بات یہ ہے
کہ اس مضمون کو نا ڈسکس کیا گیا تھا لیکن یہ میرے نظر سے نہیں گزرا ہوا. تو ایسا ہے کہ میں پنکچر نہیں لگاتا آپ کے کہنے پہ اور ٹھمکا بھی نہیں لگاتا. ایسا کرتے ہیں کہ حسینی صاحب کی براڈ پہ یہ مضمون ڈسکس ہوا ہے پہلے بھی, یہ کوئی نیا مضمون نہیں ہے عابد صاحب جو آپ نے ڈسکس کر دیا ہے. تو آج جب دوپہر میں حسینی صاحب آتے ہیں نا تو عامر نذیر صاحب بھی وہیں بیٹھے ہوتے ہیں, میں بھی آ جاؤں گا, آپ بھی آ جائیے گا. ہم سورہ نساء کا یہ والا مضمون وہاں پہ رکھ لیں گے, جو وہ فیصلہ کر دیں گے وہ مان لیں گے. انہوں نے جو حسینی صاحب فیصلہ کر دیں گے. اب آپ نے یہ مان لیا نا کہ یہ آپ کے بس کا کام نہیں ہے. کیوں نہیں یار, کیوں نہیں, میں بالکل مانتا ہوں. ہاں ہاں میں فیل ہو گیا. چلو یہ میں کہہ سکتا ہوں آپ نے ٹھمکا نہیں لگایا, یہ بات میں آپ کی مان لیتا ہوں, لیکن یہ نہیں مانتا کہ آپ نے پنچر ضرور لگایا ہے, کوشش کی ہے. یار میں نے کیوں نہیں کوشش کی کہ اگر گرین مجھے اس کا کتاب میں سے تھے, یہ آپ نے تو آپ نے بھی تو کہا ہے نا کہ ضمیر کیا کہتا ہے, پنچر لگایا کہ جو ہی لگایا فوراً ہوا نکل گئی اس سے. چلو مان لیا, یہ بھی آپ کو خوشی اگر اس سے ملتی ہے, آپ نے یہ بات میں نہیں کہہ سکتا, آپ کو اگر اس سے خوشی ملتی ہے. اس طرح تو بت پرست بھی یہ کہہ دیتے ہیں. ایک منٹ بھائی, مجھے بھی تو بولنے دیا کرو یار, نہیں کر کے بول ہی جاتے ہو, مجھے بھی بولنے دو. اس طرح تو پھر بت پرست بھی کہتے ہیں کہ اگر بت دعا قبول نہیں کر سکتا تو آپ بت کو پتھر کیوں مارتے ہو جا کے حج پہ, وہ بھی یہ کہہ دیتے ہیں. تو ادھر آپ کیا پنچر لگائیں گے؟ اپنے دل کی بات کرنا چاہتے ہیں وہ کرو. میں نے آپ کو بتایا نا کہ دل کی بات یہ ہے اور ضمیر کی بات یہی ہے کہ قرآن کوئی لاجک کی بھی کتاب ہے. ضروری نہیں ہے کہ سارا فلسفہ اور کہانیاں ہی ہوں اس میں اور آپ کی فینٹیسی ہی ہو. اب حضرت عیسیٰ کو اوپر اگر وہ زندہ ہیں تو آپ میں سے کبھی کسی بندے کا نبی کریم کبھی رابطہ ہوا ان سے؟ کبھی ہوا ہے؟ کبھی رہنمائی کی ہے مسلمانوں کی حضرت عیسیٰ نے جو زندہ اوپر بیٹھے ہوئے ہیں؟ جب وہ آئیں گے زندہ زمین کے اوپر تب رہنمائی کریں گے نا. نہ ان کا زمین پہ اوپر جانا ثابت ہے, نہ ان کا زمین سے اوپر جانا ثابت ہے, کسی نے دیکھا ہے, نہ یہ زمین پہ آنا ثابت ہے. سب آپ کی کہانیاں ہیں کہ جناب مزار کی چھت پھٹی اور چلی گئی. دیکھا نہ زندہ دیکھا, تو یہ بتائیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات کس نے دیکھی ہے پھر؟ اچھا تو آپ مجھے بتائیں کہ آپ نے حضرت نوح کو سب سے لمبی عمر دے کر رکھا ہوا ہے قرآن پاک میں 900 سال. سوال پوچھ رہا ہوں, آپ نے کہا عیسیٰ علیہ السلام کو اوپر جانا کسی نے دیکھا, نہ کسی سے رابطہ کیا, نہ آسمانوں پہ دیکھا, نہ اوپر چڑھتے ہوئے دیکھا. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام آپ کے بقول فوت ہو چکے, تو فوت ہونا ان کا کسی نے دیکھا ہے؟ ہاں تو آپ مجھے بتائیں کہ حضرت شعیب کا فوت ہونا کسی نے سوال دیکھا؟ نہ کرے نا, میرے سوال کا جواب دے نا. سوال کا جواب یہ ہے کہ بونگی کا جواب کیا, بونگے سوال کا جواب کیا ہوئے, کیا بونگے سوال کا جواب؟ وہی مجھ سے آگے سے ایک اور سوال کر رہے ہیں اس کا. نہیں, آپ مجھے بتائیں کہ اگر کسی نبی کا قبر نہ کسی کو پتا ہو تو وہ نبی فوت ہی نہیں ہوتا, آسمان پہ چلا جاتا. پلیز آپ یہ پنکچر تو نہیں ہے بھائی, یہ پنکچر تو نہیں ہے, لگا رہے ہیں. نہ جس بندے کی قبر نہ ملے, وزن زیادہ ہے اور اوپر سے آپ پینچر لگا دیتے ہیں اور جو وزن پڑتا ہے وہ آپ کے پینچر سے ہوا ایسی بات نہیں ہے. بس آپ نے مجھے ایک صورت ایسی دی ہے جس کا میں آپ کو صحیح تفسیر اور مطلب نہیں بتا سکتا. نہیں 15 منٹ لیکن اب آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں ہر چیز پہ ہی پنکچر لگاتا ہوں. نہ 15 منٹ ہو گئے آپ نے پنکچر لگائے, اور جب آپ سے سوال رکھتا ہوں آپ اس سوال کا جواب دینے کے بجائے الٹا ایک اور آگے بڑھ کے آگے سے ایک اور سوال ہاں تو یار میں کوئی مطلب آپ کو سمجھا نہیں سکتا, وہ پنکچر ہوتا ہے, آپ کو کوئی بندہ سمجھا نہیں سکتا. جا رہا ہے اس کا جواب دینا. آپ سے پوچھا جا رہا ہے 2 × 2 کتنے ہیں, تو آپ کہتے ہو یہ بتاؤ کہ عیسیٰ علیہ السلام کو فوت ہوتے ہوئے نہیں عثمان کے اوپر چڑھتے ہوئے کس نے دیکھا ہے؟ ہاں تو میرا سوال آپ سے یہ ہے, آپ لوگوں کے لیے حضرت عیسیٰ جو اتنے مقبول ہیں, آپ کے لیے حضرت عیسیٰ کو آسمان پہ زندہ ماننا اگر اتنا ضروری ہے, میرے لیے تو کسی کو آسمان پہ زندہ ماننا ضروری نہیں ہے. تو ہم قرآن ضروری ہے نا, مانتے ہیں نا, قرآنی آیات کے اوپر ایمان رکھتے ہوئے مانتے ہیں نا, ہمیں کوئی شوق تو نہیں ہے قرآنی آیات پہ اپنی طرف سے. اچھا آپ دنیا کے ہر عربی کو جا کے کہہ دو کہ میرے ابو کو اللہ نے اٹھا لی ہے, تو وہ کیا سمجھے گا کہ آپ کے ابو کو زندہ آسمان پہ اٹھا لی ہے؟ نہیں, اللہ اب ہر ایک انسان کو زندہ اوپر آسمان پہ نہیں اٹھاتا نا. ہاں تو پھر یہ پوری ہے نا کہ زندہ آسمان پہ اٹھا لی ہے. حکمت تھی اس میں, پوری کائنات کے ایک بندے کو لے آؤ اور کسی کو کہو کہ اس بندے کو اللہ نے آسمان پہ اٹھا لیا زندہ, دنیا کے ہر عربی کے پاس چلے جاؤ, وہ یہی سمجھے گا کہ وہ فوت ہو گیا. کے پاس جا کے یہ پوچھو واٹر, جب آپ کسی عربی سے یہ پوچھو کہ میرے گھر میں بچہ پیدا ہوا ہے بغیر شوہر کے, تو وہ مان لیتے ہیں عربی. آپ یہ والے شوہر کے بغیر نا, نہیں یہ والے مضمون پہ رہو. آپ
یہ عقل میں آپ حضرت مطلب یہ مریم بھی کے تو اور دلیل حضرت ہی ہے عیسیٰ کی پیدائش کے مضمون پہ کیوں جا رہے ہو جس کا جواب اللہ نے دے دیا میں کہہ رہا ہوں کہ قرآن اگر شریف میں؟ آپ اگر اللہ عربی کی وہ اللہ نہیں کے مانے جواب گا سے یہ مان لے گا. ہاں آپ اللہ تعالیٰ کے جواب سے کیونکہ نہیں متاثر. سن لو نا، نہ عربی کیا وہ سن لو؟ مانے گا نہ یہ مانے گا. کیوں نہیں کرنے مانے تو گا؟ دو. اور کیوں نہیں مانے گا بھائی؟ اس کی جاؤ وجہ لے آؤ ابھی یہ کوئی ہے نا، عربی لے آؤ بتاتا ابھی ہوں لے نا، آؤ. اس کو ہم کہتے ہیں کہ عامر بتاتا ہوں نذیر نا کے جو بھائی. ہے نا دادا ابو، ان کو اللہ نے وہ ٹرو اٹھا لیا. مسلم میں نے چپ کرا لا یار. اچھا واٹر صاحب آپ کی چپ کرا لے یار، کی اچھا چپ کرا بات لے. سنیں واٹر صاحب، لڑ پڑے ہو بس آپ آپ مجھے اتنی یہ بات پہ. ثابت کر دیں کہ اس جو میں ابھی تھم کے سورہ لا نساء کے کی لا آیت 159 پڑھی تھم ہے، کے تسی لاؤ یا اس سے یا تو یہ ثابت کر دیں تسی کہ شرکی عقیدہ بنایا ہے، ایسی تھوڑی واٹر بنایا ہے. صاحب ایک دو اور واٹر ٹھمکا صاحب چاہیے بندے تھلے انتظار کر رہے ہیں، ایک دو ٹھمکا اور آپ مار. مجھے اس بات پہ مطمئن کر دیں کہ اس آیت کے ترجمے کے مطابق کہ عیسیٰ علیہ السلام کی وفات سے پہلے بہت سب اہل بہت کتاب ان اچھا پر سوال ہے ایمان آپ لے کا آئیں گے. اگر ان کے بھائی، آپ اوپر کا سب سوال اہل بہت کتاب اچھا ہے. ایمان لے آئیں تو میں آج ادھر ہاں اعلان کرتا ہوں کہ میں حضرت آپ کے جو مرزا صاحب ہیں ان کے اوپر ایمان لے آؤں گا. سبحان اللہ، بہت پیاری آپ بات یہ آپ نے ثابت کی ہے. کر دیں کہ بالکل صحیح یہ جو کہا، آیت ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے کہ بالکل صحیح فرمایا. عیسیٰ علیہ السلام کی وفات سے پہلے سب اہل کتاب ان کے اوپر ایمان لے آئیں گے تو میں بھی مان لوں گا بالکل عیسیٰ صحیح علیہ السلام فرمایا، وفات پا بالکل گئے ہیں. صحیح. آپ نے بہت اور جائز جو بات کی ہے. تھے نا کیا نام ہے مرزا صاحب، وہ ایک ہاں سچے انسان تھے تو میں مان لوں گا، پھر غور و فکر کروں بہت گا. جائز یہ بات بات کی ہے ثابت کر دیں. آپ نے بہت جائز بات کی ہے. اب جی ایسا ہے کہ میں نے آپ کے سامنے اپنی مجبوری بھی بتا دی ہے. اب کیا ایسا ہے کہ مجبوری ہمارے ہے؟ پاس ایک بڑا اچھا سورس آ گیا ہے حسینی صاحب، وہاں پہ علامہ صاحب بھی ہوں گے، وہاں پہ آپ بھی ہوں گے، میں بھی ہوں گا. تو وہ میرے سے زیادہ بہت زیادہ عربی کا سینی علم صاحب سے رکھتے ہیں. فیصلہ کروانا ہے، جو فیصلہ وہ ہاں کر دیں جی، گے وہ قبول ہوگا. ہاں جی، ہاں جی، بالکل. سینی صاحب اچھا جو بھی اگر فیصلہ وہ کریں گے وہ قبول کر لو گے. جی اگر جی. انہوں نے کہہ دیا کہ میں نہیں کیا قبول کر لو گے. کیا کہہ دیا انہوں نے؟ آپ کی آواز کٹ رہی ہے. وہ کہہ رہے ہیں اگر حسینی صاحب نے یہ ثابت کر دیا کہ اہل کتاب ہیں جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ابھی تک ایمان نہیں لے آئے تو پھر آپ ان کا فیصلہ کو قبول کرو گے کیا یہ تو آپ اور نے کہو سوال ہی گے بدل کہ دیا. سوال کریں نا وہ. حضرت کیا عیسیٰ آپ علیہ کہتے ہیں؟ السلام زندہ ہے، پھر یہ عقیدہ بناؤ گے؟ عامر صاحب کی آواز نہیں آ رہی، وہ لگتا ہے سگنل عامر گڑبڑ. صاحب چلے گئے، نشان ہو گیا ہے، ٹوئے میں چلے گئے ہیں. جی ٹروب اسلام بھائی، بات یہ ہے. ٹھہر جو ابو بکر. ہاں ہاں تو یار ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا، میں ٹنل میں سے گزرا ہوں تو ڈسکنیکٹ ہو گیا ہوں. میں نے کہا ٹھیک ہے، کہ سینی ٹھیک ہے. صاحب اگر یہ کہہ دیں کہ مرزا صاحب نے نبوت کا دعویٰ چلو یار، نہیں یہ کیا اگر تو والی آپ مان بات لو ہے گے. نا، یہ تو وہ کہیں گے تو ہم مانیں گے نا. چلیں حسینی صاحب واٹر کے پاس صاحب لے کے ایک چلتے ہیں آج وہ سوال. روز کہتے ہیں، واٹر صاحب پھر وہ اپنا تو روز عقیدہ کہتے ہیں. چینج کرو گے اور یہ عقیدہ بناؤ گے حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں پہ زندہ ہے، ابھی وفات نہیں ہوئی ان کی؟ یار سارے وعدے پہلے ہی لے رہے ہو. حسینی صاحب ابھی انہوں نے کہہ دیا. ਯਾਰ ਬੰਦੇ ਨੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੌਤ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਤੋਂ ਫਿਰਦੇ ਪਏ ਹੋ. ਟਰੂ ਮੁਸਲਮ ਭਾਈ ਨੇ ਮੈਂ ਵੇਖੋ ਕਿਧਰ ਨਾ ਫਿਰ ਰਹਾ ਕਿੰਨੀ ہوں. ਉੱਚੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ. ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਤੁਸੀਂ نہیں ਸਾਬਤ نہیں ਕਰਨਾ ਤੇ ਮੈਂ ਹੀ ਮੰਨ ਲੈਣਾ. ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ نہیں بھائی، ਇਸ ਗੱਲ آپ ਤੇ کا ਹੁੰਦੇ؟ عقیدہ تو ہے جھوٹا اس معاملے میں. تو بات دراصل یہ ہے حسینی صاحب کو فیصلہ کر لینے دیں. نہیں اگر صاحب حکم عدل مان لیا ہے. یار آپ پریشانی کیا ہے؟ وہ آپ کے حق میں فیصلہ کریں یا میرے حق میں یا قرآن پاک کے حق میں واٹر فیصلہ بھائی، کریں. واٹر جی بھائی. بھائی آسک ہم ٹو کم ٹو آنسر رضا صاحب براڈ. اے تھلے ورک صاحب دے ویکھو سارے جولے شاہ دے چوہے نے، اللہ دے فضل ایک بھی نہیں انہاں جو عقل والا، سب ایکو جیسے نے. تو عامر صاحب انصر آپ رضا بھی دی تو براڈ ویسے تے ہی ہے نا. راتی گئے سن راجا جو جوید صاحب تے مخلوق اللہ بلال نے بھائی بنائی زمین کے لیے آپ اس کو تے آسمان پہ اودا بٹھا رہے ہو. اونوں بلبل دیکھو بنا کے آئے نے راتی انصر رضا دیکھو، نو تے فرشتے میاں اگر نبی آسمان پر جاتے ہیں، عامر صاحب اگر فرشتے آسمان پر جاتے ہیں مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. اگر روحیں آسمان پر جاتی ہیں مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. اللہ نے جو مخلوق بنائی زمین کے لیے، اگر آپ کو کہوں کہ ویل مچھلی درخت پہ رہتی ہے اور کوا سمندر کے اندر رہتا ہے تو کبھی آپ یقین کریں گے؟ نہیں کریں گے نا. تو بات یہ ہے بھائی کہ عام مخلوق کام مخلوق جو پہ عام فرق ہے. طور پر تو کوئی بچہ بغیر ماں کے پیدا نہیں نا، اور سن تو لینا بھائی، عام طور پر تو باپ کے بغیر کوئی بچہ پیدا نہیں نا ہوتا. تو عام تو باتوں کی ماں کے مثال بغیر آپ بھی بچہ خاص پیدا نہیں معجزات ہوتا کے تو لیے دے آدم رہے کہاں ہیں. سے ہو گیا؟ تو آدم کہاں سے ہو گیا میں یہی تو جو کہہ ماں رہا اور ہوں، باپ دونوں کے بغیر پیدا معجزات ہو کے گیا لیے. تھا؟ اب اور یہ معجزہ کرنے نہیں دینا، تھا، یہ اللہ کا معجزات حکم کے تھا. لیے عام معجزہ اللہ اس کے کو عیسیٰ علیہ معجزہ حکم سے نہیں السلام کا ہے بن کہتے، نا باپ واٹر پیدا ہونا صاحب. کیا ہے؟ اس کو معجزہ نہیں کہتے. عیسیٰ علیہ السلام کا بن باپ پیدا ہونا کیا ہے؟
ईसा अलैहिस्सलाम कैसे अल्लाह पैदा का हुए बगैर हुक्म, बाप के? अल्लाह का अमर हुक्म, आदम कैसे अल्लाह का पैदा हो हुक्म, गया? अल्लाह का अमर। तो अल्लाह का अमर यहाँ नहीं हो सकता? ईसा अलैहिस्सलाम को उठाने के लिए अल्लाह का अमर नहीं हो सकता? अल्लाह का हुक्म नहीं हो सकता? नहीं, यहाँ पर इसलिए क्योंकि नहीं हो कुरान सकता शरीफ कि में मिर्जा लिखा साहब हुआ ने है ईसा कि अलैहिस्सलाम की जगह लेनी है ना, ना इन्होंने ना मसीह वहां मौत पे बनना है ना 10 महीने दे मल दे बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। अब अच्छा अच्छा आप आ गए हैं बस एवं दुनियावी बातों पे। बात दरअसल ये है कि लिख दिया अल्लाह ताला ने कि हजरत ईसा और उनकी वालदा जो थे वो रोटी के मोहताज थे। रोटी के मोहताज थे। हाँ, सारे नबी रोटी खाते थे। ईसा अलैहिस्सलाम हाँ तो ईसा बस अलैहिस्सलाम और मरियम के लिए इसलिए अल्लाह ताला ने उनके लिए इसलिए कहा है कि उनको क्रिश्चियनों ने माबूद बना लिया है। तो अल्लाह ताला ने कहा है बिल्कुल। कि जो तो रोटी अब के आप भी मोहताज माबूद होते हैं, ना जो ना खाना बनाएं, उनको खाते हैं, जमीन पे रखें। आप उनको माबूद ना बनाए, जमीन पे रखें। फरिश्ता और रूहें तो ऊपर जा सकती हैं, इंसान अपने जिस्म के साथ ऊपर नहीं जा सकता। आपने मबूद बनाया पहले उनको, बगैर बाप के आप मान रहे हैं, तो वो मबूद तो आपने बना लिया पहले। बगैर बाप के तो सिर्फ मबूद ही होना चाहिए ना। तो फिर माँ हजरत बाप के आदम को बगैर आप तो अल्लाह है माबूद ना। बना लें। तो हजरत आदम को आप माबूद बना लें, उसको तो अल्लाह ने खुद अपने हाथों से तख्लीक किया हुआ है। अब आपका असूल तो यही कहता है कि आदम अलैहिस्सलाम आपका असूल भी को यही भी कहता है। फिर मबूद आप बनाया हजरत जाए, आदम ईसा को अलैहिस्सलाम उनसे को भी बड़ा मबूद बड़ा बनाया जाए। माबूद बना ले हजरत यार आदम ना को भी माबूद। ना, बस काफी होगी। अब बस जाके काफी ना इस हो आयत गई को ना, पढ़ो। सबर जवाब दे गया। ट्रू चले हुसैनी ट्रू साहब के मुस्लिम पास ने भी शहरियार आयत का साहब तर्जुमा ले जाएंगे। नहीं थक गए ना, शहरियार 2 साहब घंटे हो गए हैं यब करते हुए। 2 शहरियार साहब घंटे यब से यब ही होनी आप है ना, दीनी बातों को यब नहीं कहते, क्योंकि आप सरकारी हो, आपको सब माफ है। यही मैंने कहा होता दीनी तो कौन सी आपने कह बात आप देना था करते हैं? आप शातियत हो गई। कौन से दीन को आप फॉलो करते हैं? कौन सी दीनी बात आप करते हैं? छोटे इस्लाम को। बंदे को फॉलो करके तो इस्लाम के साथ तो तमस्कुर करते हैं आप। तो आप इस्लाम किस और झूठे कुरान को के फॉलो साथ कर तो रहे आप हैं? तमाशा रसूल करने करीम आते ने तो हैं। कहीं नहीं कहा कि हजरत ईसा आसमान पे। ये जो आप आपने कौन से कुरान बंदे को करीम की फॉलो आयत कर? पढ़ी, सूरह रसूलुल्लाह ने तो नहीं कहा की कि जो आयत हजरत आपने ईसा ट्रू आसमान पे मुस्लिम के हैं। सामने रखी, बात भी करने दो ना, अगले को भी बात करने दो ना। ये तमस्कुर ही किया ना कि ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने जब पूछा कि भाई बताओ कि क्या तुम और तुम्हारी वालदा को इन्होंने माबूद क्यों बनाया, तो वो कहेंगे कि जब तक मैं उनमें मौजूद रहा तो मैं उनमें उनका निगरान था, जब तूने मुझे वफात दे दी फिर मैं नहीं जानता पीछे क्या हुआ। तो मिर्जा हाँ साहब तो कह रहे हैं इसमें क्या पंक्चर है? सुन तो लो ना, सुन तो क्या लो। पंक्चर है इसमें? मिर्जा साहब यार बात तो करने दिया करो, बीच में बोलना शुरू हो जाते हैं। मिर्जा साहब तो कहते हैं कि मुझे पता है, मुझे बतलाया गया है कि ईसा अलैहिस्सलाम को इतला हो चुकी है, ईसा अलैहिस्सलाम को इतला हो चुकी है कि आपकी कौम पीछे से गुमराह हो गई है। तो आप कुरान के साथ तमस्कुरी कर रहे हैं और क्या कर रहे हैं? जो कुरान का दीन तर्जुमा इस्लाम बदले के वो साथ- तो मस्खर कर रहे हैं। तो ये तर्जमा बदल रहा है ना, जो ये कह रहा है कि उनको पता लग गया है, और वो कह रहे हैं अल्लाह के हजूर क़यामत के दिन है कि मैं नहीं जानता पीछे क्या हुआ। ये कह रहा है यार हो हजरत गया ईसा पता आसमान पे जिंदा है ना? आपके ख्याल में हजरत ईसा आसमान पे जिंदा है? जो हम बात करें उसका पहले फैसला कर दो। आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हजरत ईसा से कोई कलाम चलो। बता दें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम बता दो, मूसा अलैहिस्सलाम का बता दो, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का बता दो। तो यार भाई, गप्पे जो मार रहे ये हैं ओ भाई, आप, सारे ये नबी झूठ का फौत हो गए पलंदा हैं। इस झूठ के पलंदा पलंदे को कैसे है? छोड़ जैसे दो। आप कहते हैं कि मिराज पे वो गए झूठ नबी है, करीम, झूठ। सारे अंबिया से मुलाकात हुई, तो हजरत ईसा की मुर्दा हाँ। अंबिया के साथ मुलाकात हुई कि जिस्म वालों के साथ हुई? वहां पर सब रूहों से मुलाकात हुई। नबी अलैहिस्सलाम रूहों जब से मेराज मुलाकात पर हुई गए। थी, हजरत ईसा की भी रूह सी। क्या? हजरत ईसा की भी वहां पे रूह ही थी, वो कौन से हाँ। जिंदा थे? तो क्या हो गया रूह से? वो तो एक मौजज़ा है ना, मौजज़े को आम यानी अपनी अच्छा अकल पे मोजे परखना में उस चाहते हो। वक्त उनकी रूह आके मिलने आ गई। शाबाश भाई, हाँ जो मर्जी हाँ। पंचर ला लो आप, हम कुछ भी कहें तो ਤੁਸੀਂ वो ਜਿਹੜਾ गलत। ਮਰਜ਼ੀ आप जो मर्जी ਤੁਸੀਂ ਥੋੜੇ पंचर लगा ਪੰਚਰ लो। ਲਾਏ ਨੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਦਾਦਾ ਜੀ ਤੋਪ ਤੇ ਗੋਲੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮਰਦੇ, ਐਡੇ ਤੁਹਾਡੇ ਛਲਾਵਾ ਦਾਦਾ ਜੀ ਸੀ। ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਅੱਛਾ ਪੰਚਰ ਲਾਏ ਯਾਰ। ਨੇ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਤੱਕ ਲੋ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਕੁਰਾਨ ਹਦੀਸ ਤੇ ਹੈ ਨਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ। यार आमिर साहब आप इस मजमून पे ना फंस जाते हो, ਚੰਗਾ इतना ਮਾਨੀਏ जोर ਜਾਂ ना दिया ਮਾੜਾ करो। ਮਾਨੀਏ, ਕੁਰਾਨ ਹਦੀਸ ਤੇ ਫੜਿਆ ਹੈ ਨਾ, ਚੱਲ, ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਗੱਪਾਂ ਹਮ ਐਸਾ ਫੜੀਆਂ ਨੇ ਕਰ- ਹੱਥ ਵਿੱਚ। यार अच्छा, आमिर गोल साहब मोहम्मद इससे ने- बड़ी गप कोई नहीं हो ਮਿਰਜ਼ਾ सकती ਸਾਹਿਬ ਦੇ कि ਦਾਦੇ हजरत ਨੂੰ ईसा ਨਾ ਗੋਲੀ जिंदा है। ਲੱਗਦੀ ਸੀ ਨਾ ਇੱਕ ਤੋਪ ਸਵਾਲ- ਤੇ ਗੋਲਾ ਲੱਗਦਾ ਸੀ। ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਮੇਰਾ ਇਹ ਵੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦਾਵਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਜਿਹੜਾ 10 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਹਮਲ ਹੋਇਆ ਇਸ ਸਾਰੇ ਦੇ ਰੰਗ ਤੇ, ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਕੁਰਾਨ ਹਦੀਸ ਹੈ? ਵਾਟਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਇਮਾਨ ਲੈ ਕੇ ਆਏ? ਆਬਦ ਸਾਹਿਬ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਸਵਾਲ ਨੂੰ? ਆਬਦ ਭਾਈ, ਆਬਦ ਭਾਈ ਮੌਜੂਦ ਇਹ ਮੇਰੇ ਸਵਾਲ ਨੂੰ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਕਿਹੜਾ ਕੁਰਾਨ ਹਦੀਸ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਦਾਵਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ 10 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਹਮਲ ਹੋਇਆ ਔਰ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਹੀ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ? ਉਹ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ ਦਾਵਾ?
अच्छा दावा जी जवाब आठा साहब। जी जी, ये जवाब आप दें क्योंकि ये बहुत बड़ा इल्मी सवाल है, ये मैं नहीं दे पाऊंगा अच्छा क्योंकि मैं कुछ अच्छा, बोलूंगा तो मेरा पेंचर हो जाएगा ना। कंक्लूजन ये वाटर साहब ये है कि ये जी जो अभी आपके सामने आयत पढ़ के रखी गई है, जी इससे यही वाज़ह होता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान पर ज़िंदा हैं, और आज की तारीख में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर जो अहले किताब हैं वो ईमान नहीं लाए, और अच्छा अल्लाह ताला ने अपनी इस आयत को सच्ची है और ये सच साबित होगी तब जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दोबारा इस दुनिया में वापस आएंगे, तब अच्छा जाकर ये जो अहले किताब है उन पर ईमान लाएंगे। ये अच्छा जो आयत है इसकी रोशनी में, तो अगर इस आयत को सामने रखते हुए हम ये कहें नहीं जी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तो ज़िंदा नहीं है, उन्हें मौत दे दी गई है, आबिद अल्लाह भाई मेरे ताला ने ठीक सवाल उनको का है, क्यों मार कीता कर जी? अल्लाह ने ऊपर आपके उठा जो लिया। सवाल का भी जवाब ये देते हैं। आपकी जो बात है ये यहूद और नसारा की हिमायत कर रही है कि ईसा बिल्कुल अलैहिस्सलाम सही मर है। चुके हैं, तो बिलाशुबा ऐसा कहना कि अल्लाह ताला इन तमाम मज़कूरा बाला जो अल्लाह ताला ने अभी मैंने आपके सामने जो आयत रखी है इसका आयत का इनकार करने के बराबर है अगर हम ये कहें कि अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को मौत दे दी, जी उनको उठा लिया, वफ़ात दे दी, फोत हो गए। इस आयत का इनकार जी करने के मुतरादिफ है आपकी ये बात। जी। अच्छा आबिद भाई, ये सवाल आपने ना संभाल के रखना है। एक बात ये हो गई, हम दोनों में तय हो गई, हम इंशाल्लाह हुसैनी साहब की ब्रॉड पे ये आबिद वाला भाई सवाल मेरे सवाल का पूछेंगे। की कीता जे मैं ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸਵਾਲ ਰੱਖਿਆ ਸੀ। नजफ भाई नहीं एक वो मिनट कह यार, रहे हैं ठहर आपका जो यार, सवाल एक इल्मी मिनट है। ठहर जो यार, एक बात तो पूरी कर लेने दिया करो यार, कोई तो बीच में बोली जा रहे होते हो सारे। जी जी बोलो अच्छा यार बोलो। अच्छा आबिद साहब, दूसरी बात ये है कि आप कह रहे हैं कि हजरत ईसा जब दोबारा आएंगे और अहले किताब सारे उन पर ईमान नहीं आएंगे, ठीक है, आपका ये मौकफ है। अगर हजरत ईसा दोबारा वफात आप दोबारा उनकी आमद ना हुई, मेरे ना मौकफ तो के इस मुताबिक, कुरान की आयत का क्या करेंगे? अल्लाह पूरे ताला जो बात कह तो कर रहे लेने हैं दिया करें, वफात और से पूरी पहले बात और पूरी तमाम बात अहले तो करने किताब दे उन पर ईमान ले यार, आएंगे। पूरी बात तो करने दो यार, अच्छा पूरी बात सुनाए तो करने सुनाए दो सुनाए, जोर ना दे, सुनाए। यार, बात ही नहीं करने देते यार आप, अच्छा बोलो। बीच में ही टटर लगाई होती है। आप चलते फिरते आप लोगों ने साइकिलों पे बैठ के इस्लाम सीखा हुआ है। जो बंदा बात करने लगता है बीच में किटपिट लगाई होती है आप लोगों ने। बोलो तुसा गड्डी 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਸਿੱਖਿਆ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ना। अच्छा आबिद साहब, बात ये है कि आप मुझे ये बताएं कि अगर हजरत ईसा ना आए दुनिया में दोबारा, तो ये आयत आपके ख्याल में झूठी हो जाएगी फिर? अल्लाह ताला का वादा झूठा हो ही नहीं सकता। अल्लाह ताला किधर है ने अल्लाह एक ताला का बात वादा? कुरान में किधर है कह अल्लाह दी, का वादा? कुरान की हर अल्लाह का वादा आयत किधर है? आयत किधर है सच पर वादा? मबनी है। कुरान की सभी आयत, पूरे का पूरा कुरान सच पर ही मबनी है। हाँ, उसमें अल्लाह का सच्चाई वादा के किधर अलावा है कुछ कि भी हजरत नहीं है, ईसा लिहाजा आएंगे? ये आयत भी हाँ, सच्ची साबित होकर रहेगी। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे, उन पर घबरा अहले गए हो, ईमान किताब लाएंगे, घबरा गए हो। फिर ईसा अलैहिस्सलाम की वफात होगी। हाँ, इस अगर आयत हजरत की ईसा रोशनी वापस में ना आए, अगर हम जैसा कहें कि कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम वफात पा यार गए तुम हैं, खुद अल्लाह बोल ताला लो ने यार, मौत दे दी है, तो इसका खुद मतलब बोल है लो, हम ਪੰਜਾਬ सही ਹੋਣਾ तौर पर इस ਬੰਦੇ आयत तुसा का सवाल इनकार कर रहे करते हो हैं। आप किसी ही बोल प्रकार लो यार। बंदा बोलता है यार बीच में वो एक बीच में मिनट ही वाटर बोलना साहब, एक शुरू हो मिनट जाता है। वाटर साहब एक मिनट देना यार प्लीज, कोई ਬੰਦਾ ਨਾ ਬੋਲੇ। ਟਰੂ ਮੁਸਲਿਮ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਦਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਰੁਕ ਜਾਓ, ਯਾਰ ਆਪਣੀ ਵਾਰੀ ਕਰੋ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕੰਪਨ ਲਾ ਪਿੰਦੇ ਨੇ। ਅਗਰ ਆਬਦ यार। ਸਾਹਿਬ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ओए ਬੋਲਣ आपस ਦੇਣਾ। नजर भाई यार आपस से नजफ कर नवाज, लेंगे तुम वो अपना आपस सवाल लेके कहाँ से आ गए हो बीच में? तुम कहाँ से आ गए हो बीच में? यार ਤੁਸੀਂ ਮਿਊਟ ਕਰਕੇ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਸੁਣੋ ਨਾ, ਸਮਝੋ ਗੱਲ ਨੂੰ। ਟਰੂ ਮੁਸਲਿਮ ਭਾਈ ਕਰੋ ਗੱਲ। ਆਮਿਰ ਭਾਈ ਕੀ ਤਿਆਰ अच्छा ਕੀਤਾ जी, ਜੇ ਤੁਸੀਂ, ਮੇਰਾ ਹਾਦਸਾ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੋ ਗਿਆ। ये बात था। ये ट्रू मुस्लिम बहुत अच्छा आदमी है। अब आपने बोल लिया मैंने कि कल- साथ में बोलना शुरू करूंगा मैंने तो कल बीच में बलूचिस्तान के यूं बंदे करके ਦੀ शुरू हो जाओगे। ਇਹਨੇ ਕੱਲ ਇੱਕ ਬਲੋਚਿਸਤਾਨ ਦੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਵੀ ਰਿਸਰਚ ਉੱਥੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ, ਉਹ ਵੀ ਮੈਂ ਸੁਣਦਾ ਸੀ। ਟਰੂ ਮੁਸਲਿਮ मैं सुनता सी फिर तेरी तहकीक बस सही है। अच्छा चलो ठीक है, चलो अच्छा ठीक वाटर है। साहब बोलिए, ऐसा अब आपका माइक ओपन है, आपके पास मौका है, आप बोले और जो भी दिल की भड़ास है निकालो। मैं दिल की भड़ास नहीं निकाल रहा, मैं सिर्फ लॉजिकल बात करता हूँ कि एक तो हमारा तय हो गया कि हम हुसैनी साहब की ब्रॉड पे ये वाला सवाल सामने रख लेंगे, ठीक है? ये आपको मंजूर है कि ये भी नहीं मंजूर? ठीक है, रख लेंगे। चलो बात सही है। और दूसरा मेरा आपसे ये सवाल था कि नहीं, आपने सैनी कहा कि साहब अल्लाह को का फैसला कराना है कि सारे फैसले सैनी साहब को कराने हैं? आपसे तो कोई फैसला होता नहीं है, आपसे तो वफात मसीह नहीं ना हयात मसीह साबित की जाती है, आप तो परेशान हो जाते हो। यार मैंने ठीक पूछा है है ना? कि सैनी साहब से कभी सिर्फ ये कहने एक लग फैसला जाते हो कि कराना वो है। बरज़ख में जिंदा है,
कभी कहते हो तो कि भाई रूहों को नमाज पढ़ा दी, घबरा जाते हो आप तो हुसैनी बिल्कुल ही साहब यार। से ये एक फैसला करवाना है कि सारे फैसले उन्हीं से करवाने हैं, ये बता दो। कभी कहने लग जाते हो कि पंचर लगाने लग गया है, कभी कहने लग जाते हो ठुमके, कभी है करने लग जाते हो। आप तो खुद घबरा जाते हो भाई। आप ठहर, जो आपके लेवल का ये तो मजमून नहीं है। इसलिए भाई ने कह बड़ा रहा अच्छा है सवाल ये किया। बड़े ट्रू मुस्लिम है। भाई ने बहुत अच्छा मिर्जाई सवाल ਜਿਹੜਾ ਨਾ किया है। ਅਗਰ ਮਿਰਜ਼ਾਈ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਮਕਾਰ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਇਹ ਸੈਣੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਨਾਂ ਇਸ ਲਈ ਲੈਂਦਾ, ਇਹਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਉੱਥੋਂ ਮੈਨੂੰ ਖੈਰ ਪੈ ਜਾਏਗੀ। ਉਹ ਈਸਾ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਦੇ ਰਫਾ ਅਸਮਾਨੀ ਦੇ ਕਾਇਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। और भाई ਇਹਨੂੰ मैं ਇਹ खैर उम्मीद खूर किसी से नहीं मांगता। ਹੋਰ ਕਿਸੇ मैं ਦਾ मुजाहिद ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਦਾ आदमी क्यों हूँ, नहीं मैं मान किसी लेता? खैर खूर के ये चक्कर में नहीं बताएं। रहता। फिर मेरा सैनी अल्लाह साहब मुझे की खैर याद सारी ये पाएगा। मान ला। अच्छा, या तो बात सैनी सुने साहब की वाटर दूसरी साहब, गलत मान ला। जो अभी आपके सामने आयत पढ़ के रखी थी, आप इसका तर्जमे से क्या मुराद लेते हो? इस आयत क्या कह रही है? जी मैं अब इसमें कुछ भी नहीं बोलूंगा क्योंकि ना नहीं, आप मेरा ये इतना बताए ना, कामिल जो इल्म सवाल नहीं है। पूछ रहा हूँ वो तो जवाब दे दे। जो एक ठुमका हाँ और जी, आप आगे से बात और एक ये ठुमका है और कर देते हैं सवाल पे एक सवाल। ठुमका हाँ। और जो अभी यार, मैंने एक आपके ठुमका सामने सूरत अल-सा की आयत यार ठुमके 59 ਤੁਸੀਂ रखी ਲਾਓ थी, यार, पढ़ी थी। शिरक ਦੇ ਅਕੀਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਹੈਗੇ इसका ਨੇ, ਸਾਡੇ तर्जुमा, ਥੋੜੀ ਹੈਗੇ ਨੇ। इसके ठुमके तर्जुमे ਤੁਸੀਂ से ਲਾਓ आप ठुमका क्या और नहीं तमीज़ लेते? नाल अल्लाह मुंडा ताला होना क्या है। फरमा रहा है इस तमीज़ आयत में? नाल अपने मुंडा बुत होएगा के ਤੁਹਾਡੇ सामने ਘਰ। डांस करो, डांस करो ਉਹ अपने अल्लाह बुत तमीਜ਼ ताला के क्या ਕਰਕੇ सामने। कह ਦੇਗਾ रहा है कि ਤੁਹਾਨੂੰ, ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਗੁਰੂ और ਤਮੀਜ਼ आमिर ਕਰਕੇ साहब ਦੇਗਾ, लड़ाई ਤੁਹਾਡੇ हो ਘਰ ਮੁੰਡਾ जाएगी, ਹੋਏਗਾ। बात आमिर साहब सुने। लड़ाई हो ਤੁਸੀਂ जाएगी, ठुमका तमीज के इखलाक दायरे करो। में रहो। बात और आमिर सुने। साहब इस तमीज के दायरे आयत में रह के में बात करते हैं, अल्लाह ताला लड़ाई हो क्या जाएगी। कह रहा है कि ईसा अलैहिस्सलाम की वफात से पहले अहले किताब क्या करेंगे? आपने जो तर्जुमा किया है उसके मुताबिक तो ये है यार कि बात से ईमान सुने, ले जो आएंगे। पूछ रहा हूँ वो बताए ना। आप इस छोटे से सवाल का जवाब ही नहीं देते, डरो नहीं। नहीं अल्लाह नहीं, ताला मैं क्या आपको कह रहा है जवाब कि नहीं ईसा दूंगा ना। अलैहिस्सलाम की वफात से पहले अहले किताब उन पर क्या करेंगे? ईमान ले आएंगे। तो क्या ईसा, आपके नज़दीक तो ईसा अलैहिस्सलाम की वफात हो गई है, तो क्या यहूदी हाँ। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आए हैं कि वो अल्लाह के रसूल है? हाँ, बड़ा अच्छा सवाल है ना। तो मैंने पंक्चर नहीं ना लगाना, तो मैं ऐसा करते हैं कि वहाँ पे हुसैनी साहब की ब्रॉड पे ये सवाल कर यार लेते हैं। आप भी इंसान हो, इतने दिनों से मुसलमान हो, इतने दिनों से टिकटॉक पे आए हो, डिबेटें करते हो, तो आप यार अपने मैंने जवाब कभी इतना दावा नहीं दे किया है कि सकते मैं अरबी कि का हुसैनी माहिर साहब, हूँ। हुसैनी साहब, आप ये बताएं मैंने ना कहा कि क्या इस आयत की रोशनी में और जो यार मेरी यहूदी बात अहले सुनो ना, किताब है, एक ही बात क्या करी जा वो रहे हो, ईसा करी जा रहे अलैहिस्सलाम हो, पर करी जा ईमान रहे ले हो। आए हैं? क्या वो ईसा अलैहिस्सलाम को एज ए रसूल एक्सेप्ट करते हैं या नहीं करते? ये जवाब दे दें बस। नहीं मैं दे रहा ना जवाब। तो नहीं, बात क्यों ये नहीं है दे रहा? कि ये तो आप देखें, फिर आप इसका सीधा सीधा क्यों नहीं कहते और कि भाई मैं कुरान जब की जवाब आयत दूंगा तो दुरुस्त आप है कहेंगे और पंक्चर नहीं लगा रहे। हमारे अकीदे में फतूर है, इसलिए मैं जवाब नहीं देना चाह रहा। ये जवाब आपके देगा तो मैं अकीदे में आपका फतूर बहुत नहीं बड़ा है? फैन हो जाऊंगा। आपके अकीदे में फतूर नहीं है? नहीं तो जो सवाल पूछ रहा हूँ, क्या यहूदी आप मुझे हजरत ईसा बताएं, हज़रत अलैहिस्सलाम ईसा पर जिंदा है? इस आयत की रोशनी में ईमान ला चुके हैं? वो हजरत ईसा आयत की अलैहिस्सलाम रोशनी को में भी रसूल बात हो मानते रही है ना, हैं? जब आपसे तय हो गई है, आपसे तय हो अगर गई है तो वो कि रसूल एक मानते हैं तो ठीक है, फिर ईसा अलैहिस्सलाम, मैं भी अकीदा अभी बना लूंगा कि ईसा अलैहिस्सलाम की वफात हो चुकी है, ऐसे नहीं क्योंकि जो होता, अहले किताब हैं ऐसे वो नहीं तो होता। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आए, तो जाहिर सी हाँ बात है फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की वफात हो गई है, तो फिर मैं भी यार आपके आपने बड़ा अकीदे पे आ अच्छा जाऊंगा। सवाल रखा है, मैंने आपकी नहीं, तारीफ आप की है। बताएं ना कि क्या नहीं मैं नहीं यहूदी बता रहा, हजरत ईसा नहीं अलैहिस्सलाम मैं नहीं पर बता रहा अहले क्योंकि मैं रसूल पंक्चर ईमान नहीं लगाना रखते चाह रहा। हैं या नहीं रखते? ये बताएं सिर्फ। भाई मैं बात ये है कि मैं पंक्चर नहीं लगाना चाह रहा, वो जवाब तो देना, ठीक है रखते ना? हैं या नहीं, ईमान लाए हैं या नहीं लाए भाई हजरत मैं ईसा क्यों दूं अलैहिस्सलाम पर? जवाब? मैंने तो पूरी क्यों, सूरत मतलब आप पढ़नी अगर है। कहें कि लाए हैं तो वह भी झूठ है, अगर कहें नहीं लाए तो फिर आप उस अपने अकीदे का क्या मैं करोगे कि ये हजरत ईसा सूरत अलैहिस्सलाम वफात पा गए? पढ़ूंगा, ये जहाँ से ये मजमून शुरू हुआ है वहाँ से पढ़ना शुरू करूंगा, ठीक है? और मैं इसकी तफसीर आपकी भी पढ़ूंगा, अपनी भी पढ़ूंगा, और फिर उसके बाद मैं हुसैनी साहब के पास अच्छा भी इस चलें, वाला ये सवाल बताएं रख आपका लूंगा। क्या अकीदा है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम वफात पा गए हैं या आसमानों पे जिंदा जी है? जी, भरपूर तरीके से वफात पा चुके हैं। तो अल्लाह ताला तो कह रहा है वफात से पहले उन पर सब अहले किताब ईमान ले आएंगे, तो इस आयत का क्या करोगे हाँ फिर अगर उनको हाँ वफात दे जी दिया आपने, तो इस यार, आयत आप का क्या घूम फिर करोगे? के इधर ही आ रहे हैं ना। आप मैंने ये वाला मजमून जहाँ से सूरत निसा में शुरू हो रहा नहीं, है ना, वहाँ आपके से पढ़ अगर बात लूंगा। मान लें कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो चुके हैं, उनकी तबई मौत हो चुकी है, तो यार फिर तुम इस बार आयत बार का एक क्या ही बात करेंगे? करी उनके जा रहे ऊपर हो। तो ईमान नहीं ले आए ना अहले और किताब ने, तो भाई इस भाई आयत का मेरी क्या बात करेंगे? सुनो, तुम एक ही बात बार बार करते हो और ऐसे जाहिर करते हो कि कोई नया सवाल करने लगे हो, फिर वही सवाल, फिर वही सवाल, फिर वही सवाल। अच्छा तो मैंने तुम्हें एक दफा जब जवाब दे दिया है कि एक तो मैं इस आयत को अच्छी तरह इसका मजमून आगे पीछे से पढ़ लूंगा, अच्छा दूसरा ठीक, मैं हुसैनी यानी साहब के आप सामने सीधा सीधा रखूंगा। कह दें अभी आप इसका जवाब नहीं देना चाहते, और यार और तो और मैं क्या इस कह रहा हूँ आयत का इतनी देर जवाब का? आप किसी अपने आलम से, मुरब्बी से पूछेंगे, वो जैसा कहेगा फिर आप वही बात कहोगे जो उसने कही है। हाँ तो मैं आपको इतनी देर ये से क्या अंसर कह रहा रजा हूँ? खुल जाएगा। तो आपने अंसर वो रजा को पंचर पंचर सा क्यों लगा लगाया था? दिया। वो 12 लोग ईमान लाए थे अहले किताब में, वो पंचर आपने क्यों लगाया था? अभी क्या
यार मेरी बात सुनो, आप पागल तो नहीं हो? वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। आपका कोई दिमागी तवाज़ुन ठीक है? पहले नहीं देखे, ये तो हकीकत है ना, पहले आपने वो नहीं पर्चा नहीं, लगाया मेरी था बात सुने, आप पागल तो 12 नहीं लोगों है? वाला के 12 लोग ईमान ले आए खैर थे, जो मेरी पहले बात सुनो, किताब मैं में पागल से तो नहीं है ये तो आप वो कैसे, आप खुद ही कह रहे हो नहीं अभी मैं इसका मजमून पढ़ूंगा, इसका मतलब वो आपका यार जवाब मैं सही कितनी बात देर का, नहीं था, मेरे वो प्यारे आपने भाई, ऐसे मैं ही कितनी पर्चा देर का लगाया कह रहा था। हूँ कि ऐसे आपका तरह करते सवाल हैं बहुत अच्छा है। ये मिर्जाई ऐसे जब तरह करते हैं, अपने आपका कोलों ही वो अटकल पंचर पुछो। भी और रहन नहीं दो चला खुर्रम साहब, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਪ ਤੇ ਕੋਈ डॉक्टर ਜਵਾਬ ਹੁੰਦਾ साहब, नहीं, ਐਵੇਂ ही जब शोर पा आपका ਦਿੰਦੇ हो। पंचर बंदे ने नहीं अच्छा लगा, सवाल जो पूछा, ही आपने अच्छा पंचर सवाल पूछा लगाया वो बंदे ने। फौरन लीक हो गया, हवा निकल गई, तो अब आप कह रहे हो नहीं मैं आगे पढ़ूंगा, उसका पूरा मजमून पढ़ूंगा। तो ये आप मान लो ना कि आपने कोशिश की है जवाब देने की अपने पास से, लेकिन वो अटकल तो यार आप भी तो अटकल भाग बच्चू। गए हो ना। आपने कहा जनाब हजरत ईसा आसमान पे जिंदा हैं, तो जनाब उनका वापस आएंगे, तो कितने जिंदा है ने, तो कितने लिखे है कि वापस आएंगे? कहाँ लिखा हुआ है? हजरत ईसा वापस ना आए तो इस आयत का क्या करोगे? क्या करोगे इस आयत का अगर हजरत ईसा वापस ना आयत आए? तो हमें बता रही है कि वापस आएंगे, ये आयत ही तो हमें बता रही है वापस आएंगे, तो ये तभी आयत उनके आपको ऊपर बता अहले रही है कि किताब हजरत ईसा ईमान वापस लाएंगे, आएंगे। फिर ही उनको वफात होगी ना। अभी वफात कैसे अच्छा, मान लें इस ये आयत को बता सामने रही है कि रखते हुए? हजरत ईसा वापस आएंगे? कहाँ हजरत बता रही है ये आयत कि ईसा- हजरत ईसा वापस आएंगे? अगर कहाँ आयत बता में रही ये है? लिखा हुआ है, गल हाँ। सुन, इस आयत में लिखा है व इम मिन अहलिल किताब इल्ला ला युमिनन्न बिही क़ब्ल मौत। क़ब्ल मौत का मतलब है मौत से पहले, उनकी मौत से पहले हर हाँ। अहले किताब उन पर ईमान लाएगा। कोई भी ऐसा नहीं बचेगा जो ईमान नहीं लाएगा। ठीक उनकी है, मौत से, अभी उनकी ठीक है। मौत नहीं हुई, ये है बात। उनकी मौत नहीं हुई। कबला मौत का की मतलब है, नतीजा निकलता है ना कि उनकी मौत अगर नहीं, हजरत अगर ईसा की उनकी- मौत अगर नहीं साहब हुई पहले तो फिर किताब उन इस्लाम पर क्यों आया? ईमान ले आए होते तो इस पर हम मान लेते कि वाकई उनकी मौत हो गई है। आप ही बताओ हजरत कि ईसा की अगर किताब उन मौत पर नहीं ईमान ले हुई आए। तो फिर इस्लाम क्यों आया? लो जी भाई इस्लाम क्यों आया, फलाना क्यों काम हुआ, क्यों पाकिस्तान आया? क्यों बना? अगर ईसा अगर अलैहिस्सलाम हजरत ईसा की मौत ही नहीं हुई तो इस्लाम क्यों आया? फिर नबी करीम क्यों आए? हजरत ईसा तो नबी जिंदा करीम है। इसलिए आए नबी कि के ऊपर नबी दुनिया क्या क्यों गुमराह- आ गया? शरीयत ओ भाई, शरीयत नबी के के ऊपर ऊपर- शरीयत कैसे आ ओ गई? भाई नबी अपना काम करके उनको मौजतन उठा लिया गया। नबी करीम ने तो दुनिया की इस्लाह के लिए आना ही था ना, पीछे दुनिया गुमराह हो जाए सारी, तो नबी करीम ने नहीं आना था, अल्लाह ताला ने भेजना नहीं था नबी। तो जाहिर शरीयत वाली पे बात है। शरीयत कैसे आ गई? वो शरीयत पहले शरीयत थी वो तो तो शरीयत मनसूख के हो ऊपर गई है, शरीयत वो तो कैसे आ सारी- गई? वो तो सारी बदल दी गई है, वो तो मनसूख हो गई है ना, उस पर तो इस्लाम ने लाइन नस्ल खींच दी है। अच्छा, उसको कोई मानता तो है फिर उसकी? हजरत ईसा आसमान पे आपके जो जिंदा हैं तो उन्होंने कुरान पाक कैसे पढ़ा? चलो कैसे पढ़ा? बाल चलो कौन, जी। उनके बाल कौन काटता है, उनके बाल कौन काटता है, उनके नाखून कौन हजरत काटता ईसा है, ने उनके कपड़े कुरान कौन पाक धोता है, कैसे पढ़ा? कैसे पढ़ा उनके कपड़े हजरत कौन ईसा धोता ने? है? ये हजरत इन्होंने ईसा नशा जो किया है है, वो नशा। नबी पाक की अभी ये शरीयत के अंडर पूछेंगे कैसे कि हो गए? उनके लिए खाना कौन बनाता है, कौन सा वो पाकिस्तानी छाड़ स्टाइल दे। वाला बनाते हैं, अरबी स्टाइल वाला शेफ कौन है उनका? खाने को छोड़ बर्तन देते कौन हैं, धोता छोड़ है? देते हैं खाने को, खाने की बात छोड़ देते हैं। आप ये बता दो कि हजरत ईसा तक कुरान पाक कैसे पहुंचा और हजरत कैसे ईसा पहुंचा? नबी पाक पे ईमान कैसे लाए? चलो जी। कैसे लाए थे, ये क्यों अल्लाह लाए, के लिए क्यों मुश्किल लाए? है, उनके लिए अल्लाह के लिए अल्लाह मुश्किल के है लिए अगर सारे काम ही अल्लाह ने करने हैं तो फिर कोई नबी भी ना आता, हम सारे पैदा ही मुसलमान होते अगर अल्लाह ने ही सारे वलीद काम अल्लाह करने। कैमरान हो गया, वलीद वलीद आप ही कैमरान कीता हो ने, गया। आप ही कीता। अगर सारे काम अल्लाह नहीं करने थे तो एक नबी भी ना आता, फिर अल्लाह ही सारे काम कर देता भाई। तो अल्लाह नबियों के जरिए एक सबब बनाता है ना लोगों हाँ, का नबियों के जरिए सबब बनाता है ना, तो हजरत ईसा तक कैसे रसूल पाक का पैगाम पहुंचा, ट्रू कुरान पाक मुस्लिम है, कैसे ट्रू पहुंचा? मुस्लिम है, वो चौथा गेर मुसलमान लाए कैसे नहीं हुए? नहीं मांगना, ट्रू मुस्लिम चौथा गेर लाए देना। बस खत्म हो गई। अच्छा मेरा एक सवाल इत्थे आंदा है अपना आबिद भाई, ये दसो कबले मौत ही अगर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तो यानी कि उन देर तक मौत नहीं है जिन्नी देर तक सारे अहले किताब उन्होंने ते ईमान नहीं ले आन दे। ते मिर्जा साहब बिल्कुल मेरा ईमान है, लेकिन मिर्जा साहब ने जेड़ा दावा कीता है मसीले ईसा आउण दा, क्या उन्हां दे उत्ते अहले किताब ईमान लेके आए ने? कोई इन्हां दे कोई भी नहीं लेके आया, सिवाय ना फुद्दू मरदाइयां दे, इन्हां दे इन्हां दे मतलब यार, अब गालियों पे उतर आए हो। दलील है कि मिर्जा साहब अपने दावे च अब सच्चे गालियों पे नहीं उतर आए हो, जब झूठ हेलो। पकड़े गए हैं तो गालियों पे उतर आए हो। वो अल्लाह दी कसम है, कोई मिर्जा मैं साहब क्या होता है? बात सुने, खुद एक मिनट मुसलमान बात कह दूं करने फिर मैं दे। आपको। ये इस मिर्जा शख्स साहब दा ईसा अलैहिस्सलाम ने तल्लक की है यार, वे ईसा अलैहिस्सलाम ते ईमान नहीं लेके आए, ईसा अलैहिस्सलाम दी मौत नहीं हुई तो मिर्जा साहब
ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਤਾਂ ਇੱਕ ਝੂਠ ਮਾਰਿਆ ਤੇ ਉਹ ਫੜ ਲਿਆ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬਸ। की झूठ मारे यार, अब मतलब कि कोई मतलब इखलाक और लिहाज से ਇਹ बात ਇੱਕ करें ਵਾਰੀ यार। ਇਹ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਂਦੇ ਮੈਂ ਨਬੀ ਹਾਂ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਂਦੇ नहीं नबी, एक बारी आंदे मेरा ना मनने वाला काफिर, एक बारी आंदे मेरा ना मनने वाला मुसलमान। कोई ऐसी बात नहीं है, जिसने ना माना हो उसको रसूल पाक भी नबी नहीं लगते, जिसने नहीं माना उसको रसूल पाक भी नबी नहीं लगे। ट्रू मुस्लिम है, सॉरी ट्रू मुस्लिम है। ਇਹ ਦੇ ਕੇ ਕਾਰੋ ਪੇਸ਼ ਹਕੀਕਤ ਲਵੀ ਦਾ ਸਵਾਲ ਨੰਬਰ 6 को पूछ ਲੈ ਭਈ ਇਹ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਕਿੱਥੇ ਵੇ? झूठो झूठ। और भाई मैंने तुम्हारे सारे सवालों के जवाब आज नहीं देने, मिर्जा साहब का इतना मेरे पास वेला टाइम नहीं है कि सारे सवालों के जवाब दूं। जो सवाल अच्छा रखा दे दे, मेरा ना है वो मैंने मान लिया। दे ट्रू मुस्लिम की बात सुन ले, वो भी अच्छा था। चलो मेरे एक सवाल का ही जवाब दे दो, और मेरे एक सवाल का जवाब कहीं से पूछ के ही दे दो। मेरे एक सवाल का जवाब दे दो। एडे बड़े मुसलमान बैठे हुए हो ना, जाओ बता दो कि हजरत ईसा तक कुरान पाक कैसे ट्रू पहुंचा। मुस्लिम का अगला सवाल तो सुन ले। ट्रू मुस्लिम अच्छा वो जो मेरा भी तो सवाल सुनो, सारे सवालों के जवाब मैं नहीं देने हैं, मेरा भी सवाल सुनो यार। अच्छा मेरा भी ना सवाल नोट करके ले जा, होमवर्क कर और वास्ते ना ले जा यार, तू शहरियार ही साहब। होमवर्क ले जा ना, तू बहुत बड़ा लामा बनया है ना, तू होमवर्क ले जा। यार साहब जज्बाती होमवर्क नहीं अगला आता ना। सवाल अच्छा सी मेरी गल सुन, जे ए भी सवाल बुरा होया ना यार चुप करो हाँ। तुझे, जे ए सवाल भी बुरा होया तो मैं जिम्मेदार। ट्रू मुस्लिम ऐसा अच्छा जी। बंदा है कि ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ बुरा नहीं नहीं कहता। नहीं ਉਹਨੂੰ ना ਪੁੱਛ ना ਤੇ ਲੈ ना सवाल ना, ਦੂਜਾ ਕੀ और है? मेरा भी तो सवाल ले लो, मेरा सवाल बे भी वो ले दे लो। देना। अच्छा ਇਹਦੇ ਬਾਅਦ ਦੇ ਦੇਣਾ ਜਿਹੜਾ ਦੇਣਾ दे देना। ना कोई ना मसला बात नहीं। बूत नहीं, अब मेरा सवाल की बारी है, अब मैं दूंगा सवाल। यार मैं कहता हूँ और आप ठहर बात के कर घबरा देना। क्यों गए हो? और यार पहले इतने बड़े ट्रू लामा मुस्लिम दा डरते जो किस लेंदे बात ना। से? और यार इतने ट्रू बड़े मुस्लिम- लामा डरते किस बात से? ठहर जाओ, इतने बड़े ट्रू लामा मुस्लिम मैं बड़ा नहीं लिहाज होता। रखता हूँ, मैं ये आपका भी होता लिहाज है। रखूंगा अगर आप कहोगे। मैं आपकी तरह नहीं हूँ कि एकदम एक बंदे के साथ बदतमीजी कर दूं, ऐसी नहीं बात। मैं आपको ये वाली बात कहता हूँ कि आप सारे मुसलमान मिलकर अकल लगा लो और समझ लो कि कुरान पाक जो जमीन पे नाजिल हुआ है वो हजरत ईसा तक कैसे पहुंचा है। हजरत ईसा कैसे नबी करीम की ताईद में जा चुके हुए हैं। अब वो अपने आप में कोई नबी नहीं रहे, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर जो इस्लाम नाजिल हुआ है वो उसको आप मानते हैं। वो इस्लाम की तबलीग करने के लिए दोबारा आएंगे, कैसे वो ये ये सारी सारी इंफॉर्मेशन उन ये तक पहुंची सारी है। बकवास, ये सारी भाई जितनी ये आपने क्या तकम बात की, इससे हमारा क्या लेना देना नहीं है? है? वो अल्लाह ताला की जात नबूवत अल्लाह ताला ने है, अगर करना कुरान हो जमीन भाई पर तो नाज़िल हुआ है। डायरेक्ट फरिश्ते हमारे दिल पर पहुंच नाजिल गया। करके हमें मुसलमान कर ले। अल्लाह ताला वाली बात छोड़ दो, अल्लाह मियां ने नबी को शहरियार जरिया साहब, बनाया हमेशा। शहरियार साहब ਹੁਣ ਠੀਕ ਹੈ, ਆ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਲ। ਹੁਣ ਉਹਨੂੰ ट्रू मुस्लिम ਨੂੰ सवाल करना। आप बस सब कर लो सवाल जरा। अच्छा वो मैं सवाल ये था कि वो कल बात हो रही थी इस हकीकत अलवही की, तो उसमें एक सवाल नंबर 6 था, मिर्ज़ा साहब के सामने रखा गया था कि मिर्ज़ा साहब से किसी ने पूछा कि आपने कहा था कि आपको जो नहीं मानता वो मुसलमान है, काफिर नहीं होता। दूसरी जगह आप लिख रहे हो कि जिसको मेरी दावत पहुंची उसने अगर मुझे कबूल नहीं किया तो वो काफिर है, पक्का काफिर है, मुसलमान नहीं है, दायरा इस्लाम से निकल गया है। तो ये थी दो तजाद बातें थी, तो किसी ने मिर्ज़ा साहब के सामने रखी। तो मिर्ज़ा साहब ने इन दोनों बातों का जवाब देने के बजाय मतलब इधर उधर की बातें बहुत की हैं, तकरीबन 18-20 लाइनों का जवाब दिया। वो सारा मैंने इधर पढ़ के सुनाया, लेकिन मुझे दो उसमें सफ़े का कहीं भी नहीं जवाब मिला कि जो सवाल पूछा गया है उसका जवाब इसके अंदर है। मतलब दो बातें थी तजाद, उनमें से एक बात का भी मिर्ज़ा साहब ने जिक्र नहीं किया, छेड़ा ही नहीं, और बातों का जवाब दिया। जैसे आप एक बंदा कहता है कि जो फैसल मस्जिद है वो पाकिस्तान के दारुल खिलाफा इस्लामाबाद में है, तो दूसरे चौथे दिन वो कहता है नहीं, जो फैसल मस्जिद है वो इंडिया के दारुल खिलाफा न्यू दिल्ली में है। अब बंदा पूछता है कि जी आपने तो दो मुख्तलिफ बयान दे दिए, इसका जवाब दे। तो अब वो जवाब देता है, देखिए मस्जिद जो है इसमें मुसलमान नमाज़ पढ़ने जाते हैं, बाजमात नमाज़ पढ़ना अकेले नमाज़ पढ़ने से बेहतर है, हमें मस्जिदों में नमाज़ पढ़नी चाहिए, मस्जिद अल्लाह का घर है, सब मुसलमानों को मस्जिद में जाना चाहिए। वो इस तरह का जवाब दे रहे हैं, लेकिन वो जवाब तजाद वाला नहीं दिया जो तजाद उनमें पाया गया। पहले एक मुल्क का कहा, फिर दूसरे मुल्क का, ये क्लियर करें ना। तो वो मस्जिद के बारे में थोड़ा बता रहे हैं, नमाज के बारे में एक एक लफ्ज़ लेके बता रहे हैं, लेकिन असल जो सवाल है उसका जवाब नहीं दे रहे। तो वही बात मिर्ज़ा साहब ने की। मैं ये बात मैंने आपको मिसाल देने के लिए की है कि मिर्ज़ा साहब से जो सवाल पूछा गया उसका जवाब तो उन्होंने कोई जिक्र ही नहीं किया, उस जवाब में ज़रा भी नहीं किया, टच भी नहीं किया, इधर उधर की बातें करके 18-20 लाइनें लिख दी। जवाब दे दूँ, दे दो, मैं जवाब दे दूँ। ਜਦੋਂ ट्रू मुस्लिम हार ਦੇ ਬੰਦੇ ਕੇ ਬੰਦਾ ਚੜ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਬੰਦੇ ਨੇ ਕੀਤੀ ਹੈ ਵਿੱਚ ਚੋਰੀ ਤੇ ਉਹ ਜਾਏ ਫੜਿਆ ਤੇ ਤੇਰੇ ਹਾਰ ਦੇ ਥਾਣੇਦਾਰ ਅੱਗੇ ਚੜ ਜੇ ਤੇ ਉਹ ਪਾ ਲੇ ਢੰਗਾ
ਫਿਰ ਬੰਦੇ ਨੇ ਸਿਰਫ ਡਾਂਸ ਹੀ ਕਰਨਾ, ਠੁਮਕੇ ਲਾ ਕੇ ਵਹਾਣੇ ਨੇ, ਇੱਧਰ ਠੁਮਕਾ ਲਾਇਆ ਉਧਰ ਠੁਮਕਾ ਲਾਇਆ, ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਜਦੋਂ ਢੰਗਾ और ਪੈ ਜਾਏ ਨਾ जवाब तो ਬੰਦੇ ਨੂੰ, यार आपके पास भी कोई नहीं था, ਉਹਦਾ ਜਵਾਬ जवाब तो ਬੰਦਾ आपके पास भी कोई नहीं अच्छा था। दो वाटर सफ़े का है। साहब, अगर उस लो सवाल जी, नंबर ट्रू 6 मुस्लिम में साहब जो जवाब दो पकड़ो मेरी बातें तरफ से। तजाद पाई आमर गई नजीर का है, जवाब आप छड़ो, अपने आमर ईमान से नजीर को बता कुछ नहीं दो, आता, एमी नमक आप है। अपने ईमान को बता दो कि मिर्जा साहब ने उस दो तजाद बातें जो है उनका जवाब दिया है इस जवाब में। हाँ लो जी, अब लगाओ ਦਿੱਤਾ ਹੋਵੇ म्यूट ਤਾਂ और जवाब 300 ਯੂਰੋ सुनो। ਇਨਾਮ ਰੱਖਿਆ, ਲਓ, 300 ਯੂਰੋ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਟਰੂ। और मुझे आमर 300 नजीर यूरो नहीं साहब चाहिए, आपको तुसी नवी बनैन खरीद 300 लेना, यूरो बतौर तुसी इनाम नवी टी शर्ट देंगे। ले लेना भरावा। अच्छा जी, लो अच्छा जी ये जवाब बता, लो अच्छा जी। मैं सवाल फिर रख लेता हूँ ताकि कोई नया आए वो सुन नहीं, ले। मुझे सवाल समझ आ गया नहीं, मेरे प्यारे सुनने भाई, वाले को ही पता बिल्कुल चले। समझ आ गया। नहीं, मैं सिर्फ दो बातें करूंगा। मिर्जा साहब कहते हैं जो मेरे ऊपर और यार ईमान तेरा ना सवाल ही लाए नहीं मुकदा कोई यार, मसला नहीं, खुदा दा वो ना है सवाल मुसलमान है। मुकाला यार, तेरी दूसरी बड़ी जगह मेहरबानी कहते हैं जो भरावा। मेरे ऊपर ईमान ना लाए, मेरी दावत को कबूल ना करे, वो काफिर है। तो आप मुझे बताएं अच्छा इसका जी, जवाब किधर लिखा मिर्जा साहब ने? पहली अच्छा बात का जी, जो पहली जो बात है कि जो मेरे ऊपर अच्छा ईमान जी, ना लाए डजंट और मैटर, वो सवाल स्टिल मुकाओ यार, मुसलमान तुम्हारी है। बड़ी मेहरबानी करो चलो जी। अगला सवाल क्या, अगला हिस्सा क्या है? बस दोनों हिस्से बयान कर दिए ना। अच्छा अब लगाओ म्यूट, ये 1 मिनट तक नहीं बोलना। अब आप लोगों की ये हदीस है ला नबी आबादी, और आप लोगों की ये हदीस है कि जनाब हजरत ईसा आएंगे, ते हुन दसो तनाकस किथे हैगा? क्यामत उस वक्त तक कायम ना होगी वाटर जब साहब तक ऊपर हजरत चढ़ा ईसा रहे हो, तुम मुझे में ऐसे ही नाजिल बिट ना कर रहे होंगे। हो, जवाब दे रहे हो कि कड्डो, बिट कर दी थी ये। हाँ अपना तनाकस कड्डो, हदीस है कि नहीं? दोनों हदीसें हैं कि अच्छा नहीं? मुझे और ये बुखारी की बताएं, हदीसें हैं, ਇੱਕ कड्डो ਕਬੂਤਰ अपना ਨੇ तनाकस। ਤੇ ਖਲੀਫਾ ਦੇ ਸਿਰ ਚ ਆ ਕੇ ਆਮਿਰ ਭਾਈ ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਹੈ? ਮੇਰਾ ਹੱਥ ਸਾਲ ਮੱਖੀਆਂ ਦਰਦ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਈਆਂ ਨੇ। एक तरफ कह रहे कबूतर ना ने ला मिट नबी कर आबादी, उस तो अच्छा बाद ਖਲੀਫਾ वाटर ਦੇ हजरत ਸਿਰ ईसा ਚ आ ਆ रहे ਕੇ हैं। वाह जी अच्छा वाह। वाटर साहब सवाल चले एक नए सिरे से इसी बात को ना थोड़े डिफरेंट एंगल से बात करते हैं। मिर्जा साहब सफिया कहते से हैं सब कि ऊपर आ जो जाए। मुझ पर ईमान ना लाए वो आमर मुसलमान साहब है। आपको मेरी जुबान का दूसरी पता जगह है ना, कहते हैं कि जो मुझ तमीज पर से ही रहना, जिस नहीं तो पर मैंने मेरी भी ऐसी दावत जुबान पहुंची इस्तेमाल उसने कर ईमान देनी है, नहीं फिर लाया, आपको वो लगना ਤੇ ਉਹ काफिर ਕਹਿ है। ਰਹੇ ਵਿਟ जोरदार ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਕਬੂਤਰ ਨੇ ਵਿਟ ਕਰਤੀ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਕੀ ਕਸੂਰ? विठ कर देती है ਤੁਹਾਡੀ ਐਨਕ ਤੇ। ਅੱਗੇ अच्छा चलो। बात सुने, आपको इन दो बातों में तजाद नजर आता है या नहीं आता, ये पहले बात बताएं। आपको इन दोनों बातों में तजाद तो नजर ये आता है क्या कि नहीं कर रहे हैं आता? ला दोबारा नबी बड़ी बिठ आबादी कर और रहे हैं हजरत ईसा आएंगे। आप बिठे कर रहे हैं वाटर साहब कसम से। ये गल की है यार कि बिठ मैं की अगर है, बिठे मैंने कर रहा दसो। हूँ तो आप मेंगने अच्छा कर मेरा रहे हैं। सवाल आपसे ये है पंजाबी में, आमर नजीर की देखो आज सब गल मेंगने की निकल गई है हैं यार। जवाब देता है कि बिठ की है। मैं कहना कि तुसी अच्छा, गल्ला मैं पिता बड़ा है कि गुस्से मेंगना में आज कीतियां ने। सवाल लेकर मेरा ले लें, गुस्सा उतर जाने ਇਹ मेरा। सवाल का ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ जवाब दे रहे हो कि बिठ ਬਾਹਰ कर ਲੋਕਾਂ रहे ਕੋ हो। ਖਾਂਦੇ ਨੇ ਗਾਲਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਕੱਢ ਦੇਣਾ। लो जी ला नबी आबादी है ते अगले पासे हजरत ईसा आ रहे हैं, तनाकस किधर है? नहीं मैनू ये दसो, आप ये मुझे बताएं कि मिर्जा साहब की इन दो बातों में तजाद है या नहीं है। मुझ आप पर मुझे जो ये ईमान बताएं कि नहीं इन लाए दोनों वो हदीसों में तनाकस मुसलमान है है, कि नहीं है? जिस तक मेरी दावत पहुंची मुझ पर ईमान नहीं लाया वो काफिर है। इन दो बातों में अच्छा तजाद है या नहीं ये बताएं। बात ये है कि अब बहस जो है ना वो सवाल ऐसे जो पूछा रुख पे इनमें निकल चुकी है। तनाकुल है या नहीं है, इनमें तजाद एक दूसरे की जिद है ये दो बातें या नहीं है। तो ये आसान कर बातें दिया जो वो मैंने बताई हैं ये जिद हैं कि नहीं है? ला नबी आबादी और वो हजरत देखो ईसा वही आएंगे। तोते की तरह मेरी बातें रिपीट करके मुझसे वही सवाल पूछ रहे हैं आगे से। आपने तो क्या ये बात हुई? नहीं की, ये तो मेरा सवाल है। आप अब ये मेरी सवाल का बताएं। जवाब दे दो, अच्छा दे चलो दो मैं आप मेरे हजरत सवाल का मिर्जा जवाब। जी ने जो ये दो बातें कही हैं क्या इनमें तजाद पाया जाता है या नहीं पाया जाता? भाई ये जो दो हदीसें मैंने दी हैं इनमें तजाद पाया जाता है कि नहीं पाया जाता? पहले मेरे सवाल का जवाब दें फिर मैं आपके सवाल का जवाब दूंगा। भाई पहले मेरे सवाल का जवाब दें क्योंकि आपकी तो ये सही बुखारी की हदीसें हैं। अच्छा जो सवाल पूछा, चले आप ये गैर संजीदा बच्चों वाली हरकतें छोड़े ना, अब ये बताएं मैंने कि तो मिर्जा बच्चों वाली साहब हरकतें नहीं छोड़नी जब तक आप नहीं छोड़ेंगे। ये जो अस्सलाम मिर्जा वालेकुम, साहब मैं की बहुत गुस्से में एक सवाल लेकर आई हूँ, अल्लाह के वास्ते मेरा सवाल ले लें नहीं तो गुस्सा उतर जाना। ट्रू मुस्लिम तू इतना बड़ा खिलाड़ी नहीं सिस्टर हुआ ਨੂੰ ਗੱਲ अभी। ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਇੱਕ ਮਿੰਟ। अच्छा वाले साहब ये कोई मोहतरमा उन्हें तो ये सीख रहे हैं इनसे पुत्रा। बात करने दे। अभी आपको तुम सिस्टर मोहम्मद में गल नजीर कर को लो तो साथ बारी भी बारी ले आओ तो नहीं कुछ कर सकते। ਓਏ ਸਿਸਟਰ ਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਚ ਲੜ ਲੈਣ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। जी जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।